पर उंगली रखते हुए गहरी नज़रों से डिम्पल को देखते हुए मुस्कुराई। मैं तो चाहता हूँ कि तुम हमेशा मुझ पर बेईमान ही रहो। कभी खुलकर अपनी बेईमानी मुझ पर ज़ाहिर भी तो करो। ये डिम्पल भी तुम्हारी, ये साह भी तुम्हारा, ये दिल भी तुम्हारा, ये जान भी तुम्हारी। जब से आप आए हैं हमारी ज़िंदगी में तो कुछ रहा ही नहीं बाकी। वाह जी वाह, मेरे शायर तो बड़े रोमांटिक हो गए हैं, बड़ी रोमांटिक शायरी आने लगी है आपको। वो कव्वाली वालों की तरह हाथ को हवा में गोल गोल करते हुए बोल रही थी। साने सा के पैर वाले गाल को बच्चों की तरह पकड़ते हुए मुस्कुराते हुए बोली थी। वो अपने साह को इस तरह बहुत दिनों का बाद देखकर बहुत खुश थी। साह की नाजुक जान साह को अब भी बहुत कुछ आता है। ज़रा आप अपने पेट की भरपाई कर ले तो मैं अपने सारे टैलेंट आपके सामने खुलकर पेश करूँगी। शरारती होता हुआ मुस्कुराया था। ओके, पहले आप मुझे फ्रेश होने दें। बाहों के दायरे से निकलते हुए अपने बैग से कपड़े निकालने लगी थी। नहीं, पहले मैं फ्रेश होने जाऊँगा, मेरे कपड़े निकालो, तुम बहुत टाइम लगाती हो फ्रेश होने में। वो वॉशरूम में जाते जाते हुक्म देकर गया। साहब बहुत बड़े चीटर है। वो साह की चालाकी से वॉशरूम में घुसते देखकर कमर पर हाथ रखते हुए बोली, मेरी जान परेशान मत हो, आ जाओ, दोनों मिलकर फ्रेश हो लेते हैं, मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। दरवाज़ा बंद करके वापस बाहर से निकाल रहा था, जबकि मीरब जो कमर पर हाथ रखकर खड़ी हुई थी फौरन से अपने कपड़े निकालने में मसरूफ़ हो गई। वो जानती थी कि वो रोमांस सा है, अगर इसके दिमाग के घोड़े दौड़ना शुरू किया तो उसे अपनी जान बचाना मुश्किल हो जाएगी। जब वो बोल रहा है उसे वो करने में देर नहीं लगेगी। शाह का क्या कहता है, अगर वो मिनट में आ गया तो भूखी मीरब की जान निकालने में कौन सा टाइम लगने वाला था। मेरे बेचारे के पेट में तो भूख से चूहे दौड़ रहे थे। उसे भला क्या ज़रूरत थी भूखे सिर के मुंह में हाथ डालने की। रोशली की छोटी बहन, क्या हुआ, बस इतनी बहादुरी थी मेरी, एक बात से ही टाँटें फिश हो गई तुम्हारी, मुझे अब आपसे डर नहीं लगता, वगैरह वगैरह। कहाँ गई वो तुम्हारी सारी बातें शेरनी जी? नहीं समझ आई। मैंने कहा बंदा इतनी ही लंबी लंबी छोड़े जितनी को वो पूरा कर सके। मीरब को सवालिया नज़रों देखते हुए वो समझ गया कि इसकी पंजाबी अब भी मीरब के सर से ही गुजर जाती है, इसलिए तशरीह करते हुए बोला था, मैंने कोई लंबी लंबी नहीं छोड़ी, अब जाकर फ्रेश हो, मुझे बहुत भूख लगी। शाह की बात को टालते हुए अपने और शाह के कपड़े निकालने लगी थी। बल्कि रुके, आपने ये कपड़े लेते जाएं। शाह का ब्लैक कलर का ट्राउज़र और शर्ट शाह के हाथ में थमाते हुए फ़ौरन दरवाजे से पीछे हो गई। शाह साहब का मूड बदलने में देर नहीं लगती थी। इस बात का अंदाज़ा मीरब से ज़्यादा किसी को नहीं हो सकता था। वो मुस्कुराते वॉशरूम का दरवाज़ा बंद कर चुका था। वो जानता था कि मीरब इतनी तेज़ी से कपड़ा पकड़ाकर पीछे की हुई थी। शाह की जाने शाह अपने सारे हिसाब किताब यहाँ से पूरे करके वापस लेकर जाएगा। मैं भी देखता हूँ कब तक तुम मेरे हाथ से बचती हो। वो सोचते हुए मुस्कुराया था। के अंदर ठंड बिल्कुल नहीं थी क्योंकि हीटर चल रही थी, जबकि बाहर बहुत ज़्यादा ठंड थी। आधे में मीरब की कुल्फ़ी जम रही थी। तुर्की में इस वक्त बहुत ज़्यादा ठंड थी। इस्तांबुल के एक बहुत ही मशहूर होटल में वो लोग रुके हुए थे। होटल बेहद खूबसूरत था और रूम तो हद से ज़्यादा खूबसूरत था। शीशे के बाहर पूरा इस्तांबुल नज़र आ रहा था। समुद्र का नज़ारा, इसमें चलती हुई शिप्स क्या खूबसूरत मंजर पेश कर रही थी। रूम के अंदर खूबसूरत किंग साइज बेड, जिस पर वाइट कलर की सिंपल सी बेडशीट बिछी हुई थी। रूम में 2 सिंगल सोफे रखे हुए थे। एक दीवार पर 62 इंच की एलईडी लगी हुई थी। मीरब ने शाह के साथ अपना ट्राउज़र और शर्ट निकाला। ये मीरब ने ऑनलाइन काफ़ी दिन पहले मंगवाया था। ब्लैक कलर का ये कपल सेट था, जिसमें शाह के लिए ब्लैक कलर का ट्राउज़र और शर्ट थी और सेम वैसे ही ब्लैक कलर का लेडीज़ ट्राउज़र और टी शर्ट थी। मीरब ने अपने लिए ख़रीदा था। ये बिल्कुल न्यू ही पड़े थे तो वो अपने साथ ले आई और शाह को उसने वही निकाल कर दिया जिस पर शाह अभी तक गौर भी नहीं किया। अब मीरब ने अपने लिए भी वही निकाला जो रूम में सर्दी बिल्कुल नहीं थी, इसलिए वो कुछ भी पहन सकते थे। अब्बा साहब ने मुझे क्यों रोका? वो एसीपी मेरे घर पर आकर मुझे थप्पड़ मारकर चला गया। इसकी इतनी औकात हो गई है, अब वो मेरे घर पर आकर मेरी बेइज्जती करेगा। खुर्रम को आग लगी हुई थी एसीपी की फिजूल में थप्पड़ मारने पर। ओए चल चुप कर, माना कि आज तेरी कोई गलती नहीं सी, और इतना तो दूध का धुला हुआ तो ना है कि तूने कभी कोई गुनाह ही नहीं किया। और इसकी बीवी की बात थी तो उसका सब तुझ पर ही आना था। जो इससे पहले तूने करतूत की है इसको भी याद रख लिया कर। ताया अब्बा, आप हमेशा साय को ही गलत कहकर चुप करवा देते हैं, हालांकि आज साय की कोई गलती नहीं थी।
फिर वो रेसिपी कैसे साई को थप्पड़ मारकर चला गया। आज पहली बार बिया ने अपने मुंह खोला था अपने साई की हिमायत के लिए, जो किचन से अब्बा साई के लिए चाय बना रही थी। खुर्रम जो गुस्से से आग बगौला होकर अपने अब्बा से झगड़ा करने में मसरूफ था, बिया की हिमायत को सुनकर इसका सारा गुस्सा हवा में उड़ गया। अपने मूंछों को ताव देते अपने मूंछों को ताव देते हुए खुर्रम मुस्कुराया था, जिसको उसके अब्बा साई ने भी बाखूबी देख लिया। वाह बिया पुत्र, तू इस खोते की हिमायत में बोल रही है। असल में तो इसके ताया अब्बा को भी बड़ा अच्छा लगा था बिया का अपने शौहर की हिमायत में बोलना। और क्या चाहते थे अगर बिया इनके बददिमाग बेटे को समझते हुए संभाल ली तो। बिया को आंखों में आज इसके ताया अब्बा ने जो खुर्रम के लिए मोहब्बत दिखी थी, आज वो दिल से बेफिक्र हो गए थे अपने इस अड़ियल पुत्र के लिए। अच्छा है ना चौधरी साहब, कोई तो है जो मेरे पुत्र की साइड पर बोल सकता है। खुर्रम की मां मुस्कुराते हुए अपने बहू और बेटे की तरफदारी कर रही थी। तो ठीक है, फिर बिस्मिल्लाह, आज ही रुखसती कर देते हैं फिर बिया बेटी की। जब अपने साई की फिक्र कर सकती है तो फिर खुशी खुशी रहे एक दूसरे के साथ। हमारे लिए इससे ज़्यादा खुशी की बात और क्या होगी। मानूर बेटा, मानूर बेटी भी आई हुई है, तो आज कर दे इसके मामू को फ़ोन, वो भी आ जाए। आज रात हम अपने बेटे को रुखसत कर देंगे, बस रुखसत होकर बेटी ने हमारे पास ही रहना है। चलो कोई ना, बेटी से आज बहू बनाकर रुखसत कर लेते हैं, कल से फिर बेटी बना लेंगे। चौधरी साहब मुस्कुराते हुए भी इसके सर पर हाथ रखते हुए बोले थे। घर में खुशी का समा बन गया था। बिया ने शर्मा कर पलकें झुकाई थी, जबकि खुर्रम इसको आज पहली बार बेहद मोहब्बत भरी नज़र से देखते हुए मुस्कुरा रहा था। उसे अच्छा लगा था बिया का अपना तरफदारी में बोलना। वो तो इनाम देने का भी इरादा रखता था, मगर अभी मौका नहीं था। बिया खुद पर इसकी नज़रों को महसूस करते हुए चाय वहाँ पर टेबल पर रखकर 9 तो 11 हो चुकी थी। चल खुर्रम की माँ, कुछ घंटे हैं तेरे पास, कर ले तैयारी। बस इससे ज़्यादा तैयारी की ज़रूरत नहीं है, हमने कौन सा बाहर से किसी को बुलवाना है। बस बिया के ननियाल वाले आ जाएं और हम लोग होंगे, और बाकी का बड़ा तामझाम हम इसके वलीमे में करेंगे। पूरे गांव को बुलवाएंगे, बल्कि साथ वाले गांव भी आएंगे चौधरी खुर्रम के वलीमे पर। बहुत बड़ा जश्न करेंगे हम अपने पुत्र की शादी की खुशी में। आज पहली बार चौधरी साहब ने हंसते हुए अपने बेटे को अपने सीने से लगाया था। खुर्रम की माँ पास खड़ी हुई हाथ उठाकर अल्लाह का शुक्र अदा कर रही थी। आज बाप बेटे ने दिल से एक दूसरे को सीने से लगाया है। जाओ चेंज करो, मैं खाना ऑर्डर करने लगा हूँ। वॉशरूम से निकलते ही बोला। वेंटर काम उठाकर खाना ऑर्डर करने लगा था। बताओ क्या खाओगी? फ़ोन कान को लगाए हुए उसने मीरब से पूछा था। मेरे लिए तो आप यहाँ का कोई मज़ेदार जंक फूड मंगवाए, वॉशरूम में जाते हुए बोली। खाना बताओ क्या खाओ, कोई जंक फूड नहीं आएगा तुम्हारे लिए। इस तरह के खाने खा कर तुम अपनी हालत देखो। जान नाम की कोई चीज़ है तुम? मैं ज़रा सा पास आता हूँ तुम्हारी जान निकलने वाली हो जाती है। इनकार करते हुए बोल रहा था। झूठ तो मत बोले साहब, जब भी आप पास आते हैं वो ज़रा सा नहीं होता, अपने जान निकालने पर तुलते हैं, तब मैं मरने वाली होती हूँ। इससे मेरे खाने का कोई ताल्लुक नहीं है। रुको रुको, क्या कहा? फ़ोन को वापस दीवार पर लगाता हुआ तेज कदमों से उसकी जानिब आया। जितनी तुम बकबक कर रही हो, एक बार तो खाना खा लो। अगर तुम्हारे होश न ठिकाने लाए तो मेरा नाम बदल देना। वॉशरूम का दरवाज़ा मुंह पर बंद करने से सा अपनी बेचैनियाँ बयान करता एक दफ़ा फिर से आकर रस्सियों उठाकर कान को लगा खाना ऑर्डर करने लगा। सा, वैसे आपका नाम क्यों बदलूं? क्या आपको अपना नाम पसंद नहीं है? वो कुछ देर की खामोशी के बाद अंदर से आवाज़ देते हुए साथ में चीखें कर हंस रही थी। एक बार बाहर आ जाओ, बताता हूँ। नहीं, अभी बताएं, मैं आपका जवाब सुनने के बाद ही बाहर आऊँगी। वो जानबूझकर सा को तंग कर रही थी। ठीक है, दरवाज़ा खोलो, मैं अंदर आकर बताता हूँ। नहीं, रहने दे, मुझे पता है मेरे आपके सवाल बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, आप मेरे सवाल का जवाब नहीं दे सकेंगे। मेरा टाइम वेस्ट मत करो, 2 मिनट के अंदर तुम बाहर आओ। वो अभी और कुछ बोलने ही वाला था कि होटल मैनेजमेंट फ़ोन उठा चुका था, तो वो खाना ऑर्डर करने लगा। इसके ऑर्डर करने के आवाज़ मीरा भी सुन चुकी थी, तो इसलिए खामोश हो गई। पागल लड़की, पता नहीं कब तुम्हारा ही बचपन आ जाएगा। मैं तुम्हारी गुर्बत को हासिल करने के लिए कितना बेकरार हूँ। एक तुम हो जो सिर्फ मजाक सोच रहा है। वो खाना ऑर्डर करने के बाद तकिए पर सर टिकाकर आते जैसा लेटा हुआ सोचकर मुस्कुरा दिया। मेरा फ्रेश होकर बाहर निकली तो सा खाने की ट्रॉली रूम के अंदर लाकर दरवाज़ा बंद कर रखा था, मगर वो ट्रॉली वहाँ पर ही रोके मीरब की जानिब देख रहा था। वो दीवान की वही नज़रों से देखता हुआ आधी सी लबों से मुस्कुराया। इसकी नज़रें ही नहीं हट रही थी मीरब से। ब्लैक ट्राउज़र ब्लैक शर्ट में इसका गोरा रंग चमक रहा था।
वो साग को पागल कर देने की हद तक खूबसूरत लग रही थी। हाफ बाजू वाली टी शर्ट, इसके गोरे गोरे बाजू देखकर साग का दिल धड़कते हुए पसलियाँ तोड़कर बाहर आने को तैयार था। साग, क्या मंगवाया है आपने? वो जो अपनी ही धुन में मस्त खाने की ट्रे को देखते हुए पूछ रही थी। इसकी कमर पर इसके लंबे सिल्की बाल बिखरे हुए किसी अवसर का मंजर पेश कर रहे थे। मीरब के खुले बाल साग को बहुत पसंद है। जब से शादी हुई थी वो मीरब को कभी भी शॉर्ट कटिंग करवाने ही नहीं देता। इसके खुले कमर पर बिखरे हुए बाल देखकर अक्सर सा बहकर मीरब की जान को मुश्किल में डाल देता। जैसे कि इस वक्त इसके हुलिये को देखकर बेकाबू सा होकर साकित खड़ा था। सा, ये क्या है? मीरब ने खाने को ही देखे जा रही थी। एक ट्रेडिशनल सी डिश पर उंगली रखते हुए पूछ रही थी। पहले तुम ये बताओ कि ये क्या है? मीरब की पंखुड़ी पर उंगली रखते बहकी निगाहों से देखकर इसके करीब हुआ। सा, नहीं प्लीज़, मुझे बहुत भूख लगी। सा के इरादे देखते हुए मीरब नफ़ी में सर हिलाते हुए पीछे हुई। मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगी है और तुम्हारी भूख मेरी भूख के मुकाबले कुछ भी नहीं। मेरे पास और मुझे सबक दिलाने के लिए अपनी खूबसूरत पंखुड़ी को अपनी मर्जी से मुझ पर कुर्बान करो, और न जाने सा कसम से खाना तो मैं तुम्हें खाने नहीं दूंगा। ऐसे हुलिया बनाकर तुम मेरी जब्त को आजमा रही हो। इसके करीब होता जा रहा था। वो अपने कदम को पीछे लेकर जाते हुए साथ जान छुड़ाने कर खाने का इरादा रखती थी। साम, मैंने तो ये आपके लिए पहना है ताकि मैं आपको अच्छी लगूं। मैंने इसलिए थोड़ी पहना है कि वो पीछे पीछे जाते हुए अलमारी से जा लगी थी। हाँ तो अच्छी नहीं, बहुत अच्छी लग रही हो। इतनी अच्छी कि साम मर रहा तुम्हें अपनी गुर्बत में लाने के लिए, कहते हुए उसके चेहरे पर झुकने लगा। सा, पहले खाना। वो सा के लबों पर हाथ रखते हुए उसके इरादा नाकाम बनाते हुए बोली थी। मीरब, मरोगे तुम मेरे हाथ से। कितनी बार मना किया मुझे इस तरह से मत रोका करो, मुझे मज़ाहमतें बिल्कुल नहीं पसंद। एकदम से सा का आग बगौला बंद कर मीरब के चेहरे पर झुका। उसकी कमर पर दोनों हाथ पीछे की तरफ पिन कर चुका था। अपने लब इसकी नाजुक सी पंखुड़ियों पर रखकर सख्त कैद में ले चुका था। अंदाज जरहाना था और मीरब बेबस थी इसके जानलेवा लिमस को महसूस करते हुए। वो तड़प सी गई थी क्योंकि सा इस वक्त प्यार से ज़्यादा गुस्से वाले मूड में था, और गुस्से में तो वो मीरब की जान निकाल लेता था। मीरब पछता रही थी कि इसने क्यों सा के लबों पर हाथ रखकर इसके किस वाले मूड को ख़राब किया था। वो जानती थी कि सा को ऐसे लम्हात में मीरब की ज़रा सी मजामत भी जहर लगती है। अब मीरब से पंगा लिया था तो इसकी सज़ा वो भुगत रही थी। इसके लबों को अपने आतिशी होठों में कैद किए मीरब को हशर बर्पा कर रखा था। मीरब को सांस तक नहीं लेने दे रहा था। मीरब उसके कंधों पर हाथ रखते हुए सिर्फ और सिर्फ सा की शक्तियों को बर्दाश्त कर रहे थे, क्योंकि इससे ज़्यादा पंगा लेने की हिम्मत नहीं रखती थी। तरह से मजामत की इतनी बड़ी सज़ा दे रहा था। पूरे 10 मिनट के बाद कहीं जाकर मीरब को आज़ादी बख्शी थी। सांस न आने की वजह से मीरब की आंखों से पानी निकल के उसके गालों पर आ गया। अगर दोबारा ऐसी हरकत की तो अभी तो बस इन पर कयामत ढाई है। दोबारा ऐसी हरकत की तो इनको खा कर किस्सा ही ख़त्म कर दूंगा। आंखें दिखाते हुए रोबदार अंदाज में बोला, आप बहुत जालिम हैं। जब पता है मैं अपनी गुर्बतों के मामले में इतना जालिम हूँ तो क्यों मेरी जान मेरे साथ पंगे लेकर अपनी जान को मुश्किल में डालती हूँ। अब देखो ना तुमने मुझसे क्या करवा दिया। इनकी पंखुड़ियों पर खून की नन्ही बूंदें देखकर मसनूई हमदर्दी दिखाते हुए वापस पंखुड़ियों पर झुका और ईमानदारी से सिर्फ खून की बूंद को अपने अंदर उतारते हुए पीछे हुआ था। चलो अपना शौक ख़त्म करके आ जाओ, खाना खाते हैं। आतिशी लबों से मुस्कुराते हुए खाने वाली ट्रॉली पकड़कर सोफे के पास लाते हुए खाना उठाकर टेबल पर लगाने लगा, जैसा कि कुछ हुआ ही ना हो। आंखों को साफ करते हुए सा के पास वाले सोफे पर आकर बैठ गई थी। यहाँ पर आकर बैठो। हाथ आगे करते हुए उसे अपने गोद में बैठने को बोला। नहीं, मैं यहीं पर ठीक हूँ, फूले हुए मुँह से जवाब दिया। मैंने तो तुमसे पूछा ही नहीं कि तुम वहाँ पर ठीक हो या नहीं। मैंने कहा यहाँ पर आकर बैठो। हाथ से पकड़कर अपनी जानिब खींचते हुए एक ही झटके में गोद में बैठा चुका था। मूड बनाने की ज़रूरत नहीं है। 1000 बार मना किया है मुझे इस तरह से खुद से दूर मत किया करो। मुझसे जब नहीं होता, मगर तुम अपनी हरकतों से बाज नहीं आती और मैं अपने इरादों से। तो इसमें मुँह सुझाने वाली कोई बात नहीं है। निवाला बनाकर इसके मुँह में डालते हुए बोला था। सा, आप बहुत जालिम है। आपको मुझ पर बिल्कुल तरस नहीं आता। होठों पर सा की शिद्दत से होने वाली जलन से वो अभी भी तड़प रही थी। सा की जान, इसको जालिम होना नहीं कहते। यह तो मेरा प्यार है मेरी जान के लिए। स्टेज पे बहाते हुए आँख देख सा को उसकी हालत पर तरस आया और बच्चों की तरह छोटी छोटी सिसकियाँ लेकर रोते हुए देखकर हंसी भी आ रही थी। चलो मुँह खोलो, अभी से रोने की ज़रूरत नहीं है। अभी तो मैंने तुम्हारी बहादुरी का टेस्ट लेना है। सा की जान को सा से अब डर नहीं लगता। अब तो तुम बड़ी हो गई हो, वगैरह वगैरह। इन सब बातों का टेस्ट भी तो लेना है मुझे। तुम तो अभी से ही रोने लगी। उसकी जानिब शरारती नज़रों से देखकर मुस्कुराते हुए बोल रहा था। निवाला इसके आगे किए हुए आग के इशारे से खाने को कहा। मीरब ने खाने के लिए होठ निकाल दिए थे। इनकार की सज़ा वो कुछ देर पहले भुगत चुकी थी।
اس لیے اب وہ سا کو اور اکسانا نہیں چاہتی تھی، وہ اس کی جان کو مزید ہلکان کرے۔ مگر میرب کے پاس ایک اور طریقہ تھا سا سے بدلہ لینے کا، جو کہ وہ لے چکی تھی۔ سا سی کرتا رہ گیا، نوالے منہ میں ڈالتے ہوئے سا کی انگلی پر زور سے ڈانٹ کاٹتے ہوئے اپنے بدلہ پورا کر چکی تھی۔ اب یہ سی مت کریے، آپ نے تو مجھے اسی طرح سے تڑپایا تھا۔ اپنے ہاتھ کو ہلاتے سا کو سی کرتے ہوئے دیکھ میرب کو بڑا مزہ آ رہا تھا۔ بہت مزہ آ رہا ہے نا تمہیں میرب کی بچی، ذرا کھانا کھا لو، اس کے بعد اگر منٹوں کے حساب سے تمہاری جان نہ نکالی تو پھر کہنا۔ وہ ہنستے ہوئے بول رہا تھا۔ سارا کھانا میرب کو اپنی گود میں بیٹھا کر ہی کھلایا تھا۔ میرب نے کتنی بار اٹھنے کی کوشش کی، مگر یہ سا کی ضد تھی، تو ضد میں تو سا کبھی میرب کو نہیں جیتنے دیتا۔ اگر میرب نے ہار مانتے ہوئے اٹھنے کا ارادہ ترک کر دیا، پلیز اس کو بند کر دے۔ وہ آنکھوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے شرم سے لال ہو رہی تھی۔ میں تو بالکل بند نہیں کروں گا، وہ جو کر رہی ہے تم بھی ویسے ہی رومانس میرے ساتھ کرو۔ وہ بھی اس کا ہسبینڈ ہے، میں بھی تمہارا ہسبینڈ ہوں۔ سا کھانے کے بعد رومانٹک طرح کے سیریل لگا کر بیٹھ گیا۔ بڑی سی LCD پر کپل آپس میں بہت ہی بولڈ رومانس کر رہے تھے۔ میرب کی تو حالت خراب ہو رہی تھی سا کے سامنے ایسی سینس دیکھتے ہوئے۔ وہ تو اکیلے میں بھی کبھی اس طرح کی چیز نہیں دیکھتی تھی۔ اب تو سا اس کے سامنے بیٹھا ہوا تھا، اپنے ٹی شرٹ کو اتار کر صوفے پر پھینکتے ہوئے میرب کی کمر پر دونوں ہاتھ رکھ کر اسے چھوٹی سی گڑیا کی طرح اٹھاتے ہوئے اپنے پیٹ پر بیٹھا لیا۔ آنکھوں سے ہاتھ ہٹاؤ اور دیکھو وہ کیا کر رہے ہیں۔ اس کے دونوں کلائیوں کو پکڑ کر اپنے چہرے سے ہٹاتے ہوئے سامنے لگا ہوا رومانٹک سین زبردست دکھلانے پر تلا ہوا تھا۔ سا آپ کتنے بے شرم ہیں، مجھے نہیں دیکھنا۔ آپ دیکھیں، آپ کو دیکھنا ہے تو، آنکھیں زور سے بند کیے ہوئے بولی تھی، جبکہ سا اس کے دونوں کلائیوں کو تھامے ہوئے اسے اپنے چہرے پر جھکا چکا تھا۔ اس کی گردن پر اپنے لب رکھ کر چھوڑتے ہوئے پوری طرح سے بہک چکا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ میرب اس طرح کا سین کبھی نہیں دیکھے گی۔ وہ تو صرف میرب کو تنگ کرنے کے لیے بول رہا تھا، اسے اپنے پیٹ پر بیٹھا کر خود پر جھکائے ہوئے تھا۔ میرب کے دونوں گھٹنے پیچھے کی جانب فولڈ تھے۔ شرٹ کے اندر اس کی کمر پر سا کے رکھے ہوئے ہاتھ میرب اپنی کمر کے اندر دھنستے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ کروٹ لیتا ہوا میرب کو نیچے کر خود اس کے اوپر آ گیا، اس کے چہرے پر اپنے لب رکھتے ہوئے پورے چہرے کا طواف کر رہا تھا۔ اس کی چھوٹی سی ناک کو چومتے ہوئے مسکرا دیا۔ سا کو اس کی چھوٹی سی ناک بہت خوبصورت لگتی تھی۔ اس کی آنکھوں پر لب رکھتے ہوئے باری باری چومتے ہوئے اس کے دونوں ہاتھوں میں اپنی مضبوط انگلیاں پھنسا کر اس کے تڑپتے ہوئے وجود کو اپنے حراست میں لے رکھا تھا۔ کان کے لب پر اپنے دانت رکھ کر چوم کر سخت بند دیتے ہوئے اس کی جان نکال گیا تھا۔ اس کے منہ سے سسکی نکلی تھی۔ باری باری دونوں کانوں پر عمل دہراتے ہوئے میرب کو سکنے پر مجبور کر رہا تھا۔ وہ آنکھیں بند کیے ہوئے سا کی اتباع شدتوں کو سہنے پر مجبور تھی۔ اس کے چہرے پر جھکا اس کی پنکھڑیوں کو سختی سے قید میں لیے میرب کو ایک سانس کے لیے تڑپا رہا تھا۔ ٹانگوں کو اپنی ٹانگوں میں پن کیے ہوئے اس کے چھوٹے سے وجود کو اپنے نیچے چھپائے ہوئے تھا۔ وہ اسی طرح میرب کو ہمیشہ بے بس کر کے اپنی محبت نچھاور کرتا تھا۔ یہ سا کا انداز محبت تھا جو کہ بہت سخت تھا، مگر اب تو میرب کو سا کی عادت ہو چکی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ سا جب جب اس کے قریب آتا ہے اسے ایک ایک سانس کا محتاج کر دیتا ہے۔ اس کے لبوں پر جھکا نمی کے ہر قطرے کو پیتے ہوئے لبوں کے آخری قطرے کو پی کر اپنے لبوں کی پیاس بجھا رہا تھا۔ اس گردن پر لمسوں کی بارش کرتے ہوئے اسے تڑپا رہا تھا۔ میرب تکیے پر اپنا سر ادھر سے ادھر کرتے ہوئے اس کے گرم گرم لمسوں سے تڑپ رہی تھی۔ اوپر اٹھا میرب کے شرٹ کے دامن کو پکڑتا ہوا اوپر کی جانب لے گیا تھا۔ اس سے پہلے کہ میرب شرم سے اور لال ہوتی، بلینکٹ سے خود کو میرب کے ساتھ کور کر چکا تھا، مگر اب شرٹ نام کی دونوں کے پاس کوئی چیز موجود نہیں تھی۔ اپنا مضبوط کثرتی سینہ لیے سا اپنے لب اس کے دل والے مقام پر رکھ چکا تھا۔ گرم نرم لمس چھوڑنے لگا تھا۔ میرب کے پورے وجود میں سنسنی دوڑ رہی تھی۔ وہ بھی کیا کرتی، سا کے لمس تو اس کی جان نکال رہے تھے۔ میرب کے ناخنوں کے چبھن سے سا کو کچھ فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ سا تو اپنے لبوں پر اس کی دھڑکنوں کو محسوس کرتے ہوئے جیسے پاگل سا ہو گیا۔ اس کے دل والے مقام پر لب رکھ کر دھڑکنوں کو سن رہا تھا۔ اس کے جسم کی رہنائیوں کو چوم کر بہکتا ہوا میرب کے ہر لمحے جان نکال رہا تھا۔ اس کی قربت میں میرب کو سسکنے پر مجبور کر رہا تھا۔ روم میں اس کی سسکیاں تیز ہونے لگی تھیں۔ سا کے گستاخ لب دل سے ہوتے ہوئے اس کے پیٹ پر جا رکے تھے۔ وہ اس کے پیٹ پر لمسوں کی طوفانی بارش کرتے ہوئے میرب کو ہلکان کیے ہوئے تھا۔ وہ تکیے کے دونوں کونوں کو پکڑے ہوئے تیز سانسیں لے رہی تھی۔ وہ تکیے پر سر رکھ کے ادھر سے ادھر کی اور مچل رہی تھی۔ سا کی قربت میرب پر اسی طرح بھاری پڑتی تھی، مگر وہ اپنے سا کی قربتوں میں ٹوٹ کر بھی سکون ہی محسوس کرتی تھی۔ سا اور میرب کی سانسیں بہت تیز ہو رہی تھیں۔ سا اپنا ہاتھ دل والے مقام پر
सख्ती से रखे हुए थे, जबकि लोग पूरे वजूद की रनाइयों को चूमते हुए मीरब की जान को पूरी तरह से मुश्किल में डाल रहा था। दोनों की तेज सांसों का शोर रूम में सुनाई दे रहा था। वो अपनी मोहब्बत की बारिश पूरी तरह से मीरब के वजूद पर बरसा रहा था। आज तुर्की के खूबसूरत शहर इस्तांबुल में रोमांस और मीरब की खूबसूरत दास्तान मोहब्बत लिखी जा रही थी। मीरब के वजूद के पूरे पर साफ अपनी मोहब्बत की दास्तान लिख रहा था। उसे अपनी पूरी तरह से मोहब्बत की बारिश में भगोकर खुद की उखड़ी हुई सांसें लिए इसके साथ लेट गया। सा हूँ अब बहुत जालिम है, मेरी जान ले लेते हैं आप। इसके मजबूत सीने में सर छिपाए हुए सिकवे कर रही थी। क्या करूं, जब जब तुम्हारे पास आता हूं तुम्हारे साथ का खुद पर ही काबू नहीं रहता। जानता हूं तुम्हारी जान को बहुत मुश्किल कर देता हूं। इश्क में महबूब की गुर्बत को सहना लाजिम होता है। जाने सा माथे पर लब रखते हुए प्यार से चूमते हुए कहा, मीर आप कहीं जा रहे हैं? आज तकरीबन 14-15 दिन हो गए थे उसको अब इस अपार्टमेंट में, मगर दोनों में बात न होने की बराबर थी। मेरे मैं आपसे बात कर रही हूँ, आप मुझे क्यों उस तरह इग्नोर कर रहे हैं? अगर आपको मुझ पर गुस्सा है तो आप अपना गुस्सा मुझ पर निकाल लें, मगर ये आपकी खामोश मुझसे बर्दाश्त ही नहीं होती। हर बार अपनी बात के जवाब में सामने की खामोशी पर मुझे झुंझला सी उठी थी। हाथ छोड़ो मेरे, शुक्र करो मैं कुछ बोल नहीं रहा। अगर बोलूँगा तुम बर्दाश्त नहीं कर सकोगी, और गुस्सा तो तुम मेरा बर्दाश्त ही नहीं कर पाओगी, मर जाओगी तुम। गुस्से से हाथ झटक कर कह बरसाती नज़रों से देखकर लफ्ज़ों की आग में उसे झुलसा रहा था। इतनी नफरत करने लगे हैं आप मुझसे कि खुद को छूने का हक भी मुझसे छीन लिया है। भीगी पलकों से सिकवा कर नज़रों से देख रही थी। आपने एक बार मुझसे पूछा ना, गवारा नहीं किया कि मेरे साथ कुछ गलत तो नहीं हुआ, बल्कि आप भी पूछेंगे। आपको तो ये यकीन है कि मेरे साथ गलत हुआ है। पहले आपने आला ज़रफ़ी दिखा दी, इस नापाक मेरा को अपनी मोहब्बत देकर खुद को अजीम बना लिया। अब बार बार तो आप में ये हिम्मत नहीं दिखा सकते ना। आखिर आज मेरा के सब्र का बांध भी टूट गया था। वो ना तो उससे कुछ पूछ रहा था, ना उसे बताने दे रहा था। हाँ बोलो बोलो, चुप क्यों कर गई हो? मैं भी तो देखो तुम्हारे दिमाग में कितना खन्नास भरा हुआ है, कितना आला तुम सोच रखती हो। वसीले लहजे में उसके जबड़े को सख्ती से पकड़े हुए चीखा था। क्या गलत कहा मैंने? पास होते हुए भी मुझे किसी गंदे कपड़े की तरह आपने मुझे खुद से दूर रखा हुआ है। खुद को हाथ नहीं लगाने देते, मेरी तरफ देखते नहीं, तो क्या समझूं मैं इन सारी बातों का मतलब? बिना अपने जबड़ों को छुड़वाए दर्द से रोती हुई बोली, मैं तुम्हें कोई सफाई नहीं दूंगा। तुम्हारा दिमाग जितना सोच सकता है तुम सोचो। जबड़े को झटके से छोड़े हुए गुस्से से जाकर सोफे पर बैठ गई। मेरा का दिल टूट गया था सामिर के इस तरह के रवैये से। ये इसका मेल था ही नहीं। मेरे तो मेरा की आंखों में एक आंसू का कतरा देखकर तरफ जाया करता था, और यहाँ मेरा ने रो रो कर अपनी हालत ख़राब कर रखी थी, मगर इस पर कोई असर नहीं था। मैं जब आपके दिल ने यह तस्लीम कर लिया है कि मैं आपके काबिल नहीं रही, तो फिर आप मुझे तलाक। चटक की एक ज़ोरदार आवाज़ रूम में आई। सामिर के भारी हाथ को थप्पड़ पड़ने से मेरा लड़खड़ा कर ज़मीन पर गिर गई। मेरा की बात आधी मुंह के अंदर रही थी कि सामिर ने खड़े होकर इतनी जोर से थप्पड़ मारा था कि मेरा की नाजुक सी जान ना सहते हुए ज़मीन पर गिर गई थी। क्या बकवास की तुमने? बहुत शौक है तुम्हें मुझसे दूर जाने का। तुम्हें अपने हाथों से मार दूंगा, मगर खुद से दूर कभी नहीं जाने दूंगा। यही तो मेरे बस में नहीं है कि मैं तुम्हें खुद से दूर कर सकूं। तुम्हारी ज़रूरत कैसे हुई इतनी घटिया बात अपने मुंह से निकालने की? कलाई से पकड़कर वापस खड़ा करते हुए धक्का देकर उसे सोफे पर गिराते हुए इसके जबड़ों को पकड़कर लफ्ज़ों को चबाते हुए चीख रहा था। अपना एक घुटना सोफा पर फोल्ड किए हुए, जबकि दूसरी टांगों जमीन पर रखे हुए था। मेरा डर कर सहम गई थी। ना तो डर से इसकी आंखों में आंसू आ रहे थे, ना ही आवाज़ निकल रही थी। इसका सारा वजूद काँप रहा था। वो तो सोच भी नहीं सकती थी कि मीर उसे थप्पड़ मार सकता है। डरपोक मेरा, जिसका मान ही मीर था। मेरे के थप्पड़ से उसका सारा कॉन्फिडेंस पानी की तरह बह गया, जो मीर नहीं इसके अंदर भरा था। बड़ी बड़ी आंखों से मेरे की जानिब देख रही थी। आंखों में देखने की हिम्मत ही ना थी। अब बोलोगी कि मैं तुम्हें? वो कहते हुए रुका था, क्योंकि उसके गंदे अल्फाज का इस्तेमाल अपनी ज़बान से कर ही नहीं सकता था। नहीं कहूँगी, कभी नहीं कहूँगी। मुझे थप्पड़ नहीं मारना प्लीज़, मैं कभी नहीं कहूँगी। कांपते हुए खुद पर झुके हुए मीर से बचने के लिए अपनी आंखें बंद कर गई। वो बच्चों की तरह सहम गई थी। इसकी सहमी हुई हालत देख सामिर खुद पर काबू पाते खड़ा हो गया। वो गुस्से से रूम से जा चुका था, जबकि मेरा वही सोफा पर बैठे हुए सिसकियों से रो रही थी। वो घुटनों में सर दिए अपने दोनों हाथ घुटनों में गिर बांधे बैठी थी। इसके अंदर कुछ टूट गया था। वो उसका
وہ اس کا نازک سا دل تھا جس میں میر کی محبت تھی۔ میر نے آج اس دل کو کرچی کرچی کر دیا تھا۔ اچھا کیا، بہت اچھا کیا میر نے تمہیں تمہاری اوقات دکھا کر۔ تمہارا میر کا مقابلہ ہی کیا تھا؟ تم نے کیوں میر سے یہ سب کچھ کہا؟ کیا سمجھنے لگی تھی تم خود کو؟ تم جیسی گندی لڑکی کو میر نے ایکسپیکٹ کیا؟ وہ تو خود کو کوئی عظیم عورت سمجھنے لگی تھی۔ بہت اچھا کیا میر نے تمہیں تمہاری اوقات دکھا کر۔ وہ اپنے پیر کے زخم کی پرواہ کیے بنا تیزی سے اٹھ کر روم میں رکھے ڈریسنگ مرر کے سامنے آئی تھی۔ اپنے چہرے کو دیکھ کر اپنے چہرے پر بے دردی سے تھپڑ مارتے ہوئے خود کو سزا دے رہی تھی۔ مجھے تو مر جانا چاہیے۔ میرا تم کیوں نہیں مر رہی؟ جتنا کچھ بچپن سے لے کر تمہارے ساتھ ہوا ہے، کوئی بھی غیرت مند لڑکی ہوتی تو مر جاتی۔ تم میں کیوں نہیں ہے ہمت مرنے کی؟ مر جاؤ۔ وہ خود کو آئینے میں دیکھتے ہوئے تانے مار رہی تھی۔ اس وقت کو نیم پاگل لگ رہی تھی۔ وہ کپڑوں میں ہاسپٹل میں داخل ہوا تھا۔ گن سلار سائیکل کے سر پر تانے ہوئے کھڑا تھا۔ کیا لگا تجھے کہ میں تجھ تک پہنچ نہیں سکوں گا؟ دیکھ پہنچ گیا میں تجھ تک۔ تو نے دوست بن کر مجھ پر وار کیا۔ سامر اس کو ٹانگوں سے مار مار کر اس کو تڑپا رہا تھا، جبکہ پاس کھڑی اس کی بیوی اپنے شوہر کو یوں مار کھاتے دیکھ کر بھاگتی ہوئی پاس آئی تھی۔ وہ لاکھ گندا سہی، مگر تھا تو اس کے بچوں کا باپ۔ وہ اس کے رحم قابل نہیں تھا، مگر پھر بھی وہ اپنی بیوی ہونے کا فرض نبھاتے ہوئے سامر کے قدموں میں گر گئی۔ پلیز چھوڑ دیں ان کو۔ وہ ہاتھ جوڑ رہی تھی۔ دیکھیے خاتون، آپ مجھ سے دور رہیں، ورنہ میں یہ بھی بھول جاؤں گا کہ آپ ایک عورت ہیں۔ ایس پی سامر عورتوں پر وار نہیں کرتا۔ اگر آپ ان کی بیوی ہیں تو آپ کو ان کی کرتوتوں کا پتہ ہوگا۔ اس نے جو کچھ کیا میں کبھی اس کو معاف نہیں کر سکتا۔ اس کو گریبان سے گھسیٹ کر روم سے باہر لے جا رہا تھا۔ تم میری ساری جائیداد لے لو، پلیز مجھے چھوڑ دو۔ میرے بیٹے کو میری ضرورت ہے، وہ ہاتھ جوڑتے ہوئے بول رہا تھا۔ چھوڑ دو تجھے کمینہ، تو نے جو کیا ہے اس کے لیے تو میں تیرے اتنے ٹکڑے کروں گا، تیری 7 نسلیں گنتی رہ جائیں گی۔ اس کی ٹانگوں پر اپنی ایڑیاں مارتے ہوئے وحشی سی کیفیت لیے دہاڑ رہا تھا۔ تیری دولت سے میری عزت واپس آ سکتی، تو نے میری عزت پر ہاتھ ڈالا ہے۔ تیرا بیٹا تو پہلے ہی آدھا مر گیا، اور سامر مرے ہوئے لوگوں کو نہیں مارتا۔ تجھے تو میں ایسی موت ماروں گا تیری 7 پشتیں یاد رکھیں گی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ بنا ہاسپٹل کا لحاظ کے اس کو یہیں پر شوٹ کر دے، مگر وہ اتنی آسانی موت بھی تو اسے نہیں دینا چاہتا تھا، اس لیے اسے گھسیٹ کر باہر لے جا رہا تھا، جبکہ اس کے کانوں میں اس کی بیوی کی آواز ٹکرائی۔ سامر کے جاتے ہوئے قدم دروازے پر ہی رک گئے تھے۔ ایس پی صاحب، اس مرے ہوئے کو مار کر آپ کیا کریں گے؟ جس شخص کا دل ہی مر چکا ہو اسے مار کر آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آپ نے کہا کہ اس کی دولت سے آپ کی عزت واپس نہیں آ سکتی، تو پھر اس کو مار کر بھی آپ کی عزت واپس نہیں آ سکتی۔ اس نے آپ کی عزت پر ہاتھ ڈالے، اس شخص کو سزا دینے کے لیے بھی اس کی بھی عزت پر ہاتھ ڈالیں گے، تبھی آپ کے دل کو سکون ملے گا اور حساب بھی برابر ہوگا۔ پتہ نہیں وہ عورت کیا سوچ کر یہ بول رہی تھی۔ سامر سمجھ نہیں پایا تھا بھلا وہ اس عورت کو کیا کہا جو عمر میں اس سے بہت بڑی تھی۔ آپ کہنا کیا چاہتی ہیں؟ سوچتی ہی نظروں سے دیکھتا ہوا بولا، دیکھنے میں تو بہت سمجھدار لگ رہے ہیں، مجھے تو لگ رہا ہے آپ میری بات کا مطلب سمجھ جائیں گی۔ جوان بیٹی کا باپ ہے یہ، اب تو سمجھ ہی گئے ہوں گے میں کیا کہنا چاہتی ہوں۔ تم کھڑی ہوئی سپاٹ لہجے میں بول رہی تھی۔ نہیں گھٹیا عورت، تجھے شرم نہیں آتی اپنی بیٹی کو بتاتے ہوئے؟ تو ایک کام کر، تو مجھے ہی مار دے مجھے۔ وہ اپنی بیٹی کا نام سنتے ہی پاگلوں کی طرح سامر کے پاؤں کو پکڑ کر خود کو مارنے کا بول رہا تھا۔ دور ہاتھ کتے، اب تو عزت کے بدلے عزت ہی لوں گا۔ سچ کہہ رہی ہے تیری بیوی، تجھ جیسے گندے شخص کو مار کر تو کچھ نہیں ملے گا، تجھے مار کر تو میں تیرے لیے راہ آسان کر دوں گا، جبکہ تجھے پل پل مرتا ہوا دیکھنا چاہتا ہوں۔ جب پل پل تو اپنی بیٹی کو مرتا ہوا دیکھے گا، پھر مرے گا اصل میں تو۔ غیر برساتی نظروں سے دیکھ کر پاؤں مار کر یہ دھتکارتے ہوئے بول رہا تھا۔ کہاں ہے تمہاری بیٹی؟ بتاؤ مجھے، اس کی بیوی کی جانب دیکھتا ہوا بولا۔ تم نہیں بتاؤ گی؟ کوئی نہیں ہے میری کوئی بیٹی، میرا بس یہ ایک بیٹا ہے۔ تمہیں جو بھی سزا دینی ہے مجھے دو۔ اپنی عزت کے نام پر یہ گھٹیا شخص چیخ رہا تھا، جس نے جانے کتنی عزتوں کو تار تار کیا تھا، اور جس طرح سے اپنی بیٹی کے لیے تڑپ رہا تھا۔ اب تو سامر کو ہر حال میں اس کی بیٹی تک پہنچنا تھا۔ اس کے لاکھ روکنے کے باوجود اس کی بیوی بتا چکی تھی کہ اس کی بیٹی کہاں ہے۔ وہ سامر کی ٹانگ پکڑ کر اسے روکنے کی ناکام کوشش کر رہا تھا۔ سامر نے اس کی ٹانگوں پر اتنی لاتیں برسائی کہ اب تک شاید کچھ دنوں تک وہ ٹھیک سے چل بھی نہ سکے۔ میرے گناہوں کی سزا میری بیٹی کو نہ دینا، بہت چھوٹی ہے وہ، بہت معصوم ہے وہ۔ اپنی بیٹی کے نام سے فرش پر پڑا ہوا اپنے بال نوچ کر چیخ رہا تھا۔ کتے انسان، میری بیوی بھی بہت معصوم تھی، اس کا بھی کوئی قصور نہیں تھا، تم نے اس پر ترس کھایا نہیں نا؟
تو میں کیوں کھاؤں تمہاری بیٹی پر؟ دراصل اس کے چہرے پر غصہ مارتے ہوئے اسے چھوڑ کر وہاں سے نکل آیا تھا۔ اپنا ہینڈ بیگ اٹھا کر کالج کے سامنے کھڑی ہوئی تھی۔ وہ صرف تھوڑی دیر کے لیے کسی ضروری کام سے کالج آئی تھی۔ اس نے ڈرائیور سے کہا تھا تم یہیں پر رکو، میں صرف 5 منٹ میں آتی ہوں۔ مگر جب وہ باہر آئی تو دیکھا ڈرائیور تھا نہیں گاڑی میں۔ وہ پریشان سی گیٹ پر کھڑی ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ سامنے سے دور کھڑے ہوا اپنی گاڑی میں بیٹھا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ گاڑی کو موڑ کر اس کے پاس لے آیا تھا۔ آپ کا نام صفا ہے؟ جی، آپ کون؟ وہ گاڑی کا شیشہ نیچا کر کے اس سے پوچھ رہا تھا۔ یہ بات کرے اپنا فون اس کے ہاتھ تھماتے ہوئے بولا۔ صفا نے حیران نظروں سے دیکھ کر فون اپنے کان سے لگایا۔ صفا: جی ماما، یہ کون ہے؟ اور آپ ان کے نمبر سے کال کیوں کر رہی ہیں؟ اپنی ماما کی آواز پہچانتے ہی وہ حیرانی سے پوچھ رہے تھے۔ بیٹا، ڈرائیور کو کوئی ضروری کام تھا تو ان کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ جاؤ، یہ تمہیں چھوڑ دیں گے۔ پریشان مت ہو، میں ان کو جانتی ہوں۔ اتنا کہہ کر اس کی ماما نے فون بند کر دیا تھا۔ صفا نے حیرانی سے بند فون کی جانب دیکھا تھا، مگر اپنی ماما سے بات کر کے وہ تسلی بخش انداز سے گاڑی کا پیچھے والا گیٹ کھول کر بیٹھ گئی تھی۔ آپ کون ہیں اور ماما نے آپ کو کیوں بھیجا ہے؟ سامر، جو گاڑی کو طوفان کی طرح اڑا کر لے جا رہا تھا، وہ پیچھے بیٹھی ہوئی حیران نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ کچھ دیر منہ بند کر کے بیٹھ جاؤ، سارے سوالوں کے جواب مل جائیں گے۔ اتنے غصے سے تاثرات لیے جواب دے کر صفا خاموش ہو کر سہم سی گئی۔ یہ آپ مجھے کہاں لے کر آئے؟ کافی لمبا سفر طے کرنے کے بعد گاڑی ایک بہت ویران سی جگہ پر اپارٹمنٹ کے سامنے آ کر رکی۔ باہر نکلو، گاڑی کا دروازہ کھولتے سخت لہجے سے بولا تھا۔ نہیں، میں نہیں اتروں گی۔ آپ مجھے کہاں لے کر آئے ہیں؟ مجھے میرے بھائی کے پاس ہاسپٹل جانا ہے، وہ روتے ہوئے بولی تھی۔ اپنے بھائی، اپنی ماں، اپنے باپ، سب رشتوں کو بھول جاؤ۔ آج کے بعد کوئی رشتہ نہیں ہے تمہارا ان کے ساتھ۔ اس کی کلائی کو سختی سے تھام کر کھینچتے ہوئے اسے گاڑی سے باہر نکالتے ہوئے اپنے ساتھ لے جا رہا تھا۔ ہاتھ چھوڑے میرا! وہ لفٹ میں ہاتھ چھڑاتے ہوئے باہر نکلنے کی بے جا کوشش کر رہی تھی۔ بکواس بند کرو، مجھے تمہاری آواز نہیں آنی چاہیے۔ اپنے باپ کی کرتوتوں سے تو واقف ہو، میرے خیال سے بہت اچھی طرح سے واقف ہوگی۔ تمہارے لیے صرف اتنا جاننا کافی ہے تم اپنے باپ کے گناہوں کی سزا بھگتنے کے لیے میرے دسترس تک پہنچی ہو۔ اس لیے فضول کے ڈرامے مت کرو۔ اور یہ بھی سن لو، تمہارا ماں باپ جانتا ہے کہ میں تمہیں اپنے ساتھ لے کر آیا ہوں۔ اب ساری زندگی تمہیں یہیں پر اپنے باپ کی کرتوتوں کا ازالہ کرنا ہے۔ اس کے جبڑے کو پکڑ کر توڑ دینے کی حد تک دباتے ہوئے قہر برساتی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ رو رہی تھی، مگر وہ بے رحم بنا اس کے بازو سے کھینچتے ہوئے گھر کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا تھا۔ بیٹھا کے ساتھ والے روم کا لاک کھولتے اسے اندر لے جا کر زمین پر پٹک دیا۔ وہ نازک سی جان فرش پر گر کر درد سے گرا اٹھی تھی۔ اگر میرے بابا نے غلط کیا ہے تو اس میں میرا تو کوئی قصور نہیں۔ میں نے تو نہیں کہا ان کو کہ وہ لوگوں کے ساتھ غلط کریں، میں تو ان کے پاس رہتی بھی نہیں تھی، پھر یہ سزا مجھے کیوں دے رہے ہیں؟ وہ روتے ہوئے بول رہی تھی۔ تمہارا یہ رونا دھونا مجھ پر کوئی اثر نہیں کرے گا، میری بیوی کا بھی کوئی قصور نہیں تھا۔ دوبارہ میرے سامنے رونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آنکھ برستی ہوئی نظریں دیکھتا ہوا روم کا دروازہ بند کر کے باہر سے لاک کرتے ہوئے چابی کو اپنے پاکٹ میں ڈال کر میرا والے روم میں آ گیا۔ وہ قدموں کی آہٹ سنتے ہی آنکھوں کو بند کر کے کمبل اوڑھے ہوئے سونے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے سانس روکے ہوئے لیٹی ہوئی تھی۔ وہ واش روم میں چلا گیا۔ سارے دن کی بھاگ دوڑ سے وہ جسمانی اور دماغی طور پر بہت زیادہ تھک چکا تھا۔ شاور کے نیچے کھڑے ہوئے سوچوں کی دنیا میں گم تھا۔ اس لڑکی کو میں اپنے ساتھ لے کر آیا ہوں، سچ میں اس لڑکی کا کوئی قصور نہیں ہے، مگر دوسری طرف اس کا دل یہ بھی سوچنے پر مجبور تھا کہ اس کی معصوم میرا کا بھی کوئی قصور نہیں تھا۔ اور دو محبت کرنے والوں کے بیچ میں جو دوری تھی، اس دوری کا سبب اس کا باپ تھا۔ وہ کتنی دیر کے بعد باہر نکل کر آیا تھا۔ وہ ابھی تک اسی طرح کمبل اوڑھے ہوئے سو رہی تھی۔ سامر نے اسے باغور دیکھا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ جاگ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ پر بندھی ہوئی پٹی گیلی ہو چکی تھی۔ صوفہ پر بیٹھ کر پٹی اتار کر اپنی ہتھیلی کی ڈریسنگ کرنے لگا تھا۔ اس کے سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پوری طرح سے جلی ہوئی تھی۔ وہ پاؤڈر سے صاف کر رہا تھا۔ صاف کرتے ہوئے اسے بہت تکلیف ہو رہی تھی، مگر یہ تکلیف اس نے خود کو خود ہی دی۔ آخر اس ہاتھ نے میرا کو تھپڑ مارنے کی جرأت کی تھی، جس کی سزا سامر نے اپنے ہاتھ کو لائٹر سے جلا کر دی تھی۔ اس کی ہتھیلی بری طرح سے جلی ہوئی تھی۔ وہ بڑی بے دردی سے ہتھیلی کو پاؤڈر سے صاف کرتے ہوئے خود کو سزا دے رہا تھا۔ میری غلطی تھی، میں نے زبان درازی کی اور آپ نے مجھے تھپڑ مارا، پھر یہ خود کو تکلیف کیوں دی؟ میرا جو سونے کی ایکٹنگ کر رہی تھی وہ کب پاؤں میں لگی ہوئی چوٹ کی وجہ سے باموصل چلتے ہوئے اس کے پاس آ کر گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی تھی۔ درد کی شدت سے سامر کو پتہ نہیں چلا۔ میں نے کوئی خود کو سزا نہیں دی، یہ ایک حادثے کی وجہ سے ہوا ہے۔ وہ اپنے ہاتھ کو پیچھے کرتے ہوئے تکلیف کو چھپانے کی کوشش کر رہا تھا۔ جب جھوٹ بولنا نہیں آتا تو کوشش بھی مت کیا کرے۔ زبردستی سامر کے ہاتھ کو پکڑ کر درد بھری نگاہوں سے ظالم کی جانب دیکھ رہی تھی۔ دوائیں لگانے دے پلیز، میں خود لگا لوں گا۔ محبت سے چھونے کا حق تو چھین لیا ہے، جو احسان
آپ کو مجھ پر روز کرتے ہیں میرے پاؤں کو ڈریسنگ کر کے اسی احسان کو لوٹانے کے لیے مجھے پلیز لگانے دے۔ نم نم پلکوں کو جھکائے زبردستی ہاتھ کو تھامے ہوئے تھی، دوا لگانے کے ساتھ اپنی نازک سی پنکھڑیوں سے پھونکے مارتے ہوئے رو رہی تھی۔ بیوی ہو تم میری، کوئی احسان نہیں کیا تم پر، تمہاری حفاظت کرنا مجھ پر فرض ہے۔ سپاٹ لہجے سے نظر شرٹ پر کیے ہوئے تھا، تو پھر میرا بھی فرض ہے، فرض سمجھ کر ہی پورا کر لینے دے۔ اس کے ٹوٹے ہوئے لہجے کی نمی کو محسوس کرتے ہوئے نظر بھر کر سامر نے اس کے چہرے کی جانب دیکھا تھا۔ یہ کیا ہوا ہے تمہارے چہرے پر؟ اس کے خوبصورت چہرے پر ہاتھوں کی بہت ساری انگلیوں کی چھاپیں دیکھ کر سامر نے سوال کیا۔ اس کے گال پر آگے کی جانب آئے ہوئے بالوں کو ہٹاتے ہوئے غور سے دیکھ رہا تھا۔ کچھ نہیں ہوا۔ وہ ہاتھ پر دوا لگا کر جلدی سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ پاؤں میں انفیکشن کی وجہ سے اسے چلنے میں بہت تکلیف ہو رہی تھی۔ سامر تڑپ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ اسے جاتے ہوئے دیکھ کر اس کی کلائی تھام کر اسے روک چکا تھا۔ کیسے جرأت ہوئی خود کو تکلیف دینے کی؟ اس کی کلائی کو تھامے اس کے چہرے کی جانب آن کھڑا ہوا تھا۔ کوئی تکلیف نہیں دی میں نے خود کو، بس میرا کو میرا کی اوقات یاد دلا رہی تھی، جس کو آپ نے اپنی انمول محبت سے اتنا زیادہ نواز دیا تھا کہ وہ اپنی ہی اوقات بھول گئی تھی۔ وہ بھول گئی تھی کہ میرا آپ کے قدموں کے دھول بننے کے لائق بھی نہیں ہوں۔ میں کبھی آپ کے لائق نہیں تھی۔ آپ نے اپنے دل میں جگہ دی، خود کو ہوش میں لانے کے لیے مجھے یہ کرنا پڑا۔ نظریں جھکائے دست سے چور لہجے، ٹپ ٹپ آنکھوں سے گرتے آنسو، اپنے وجود پر شرمندہ نگاہیں، یہ سب کچھ دیکھ کر کچھ پل کے لیے سامر خود میں ہی مر گیا تھا۔ کیونکہ ایسا تو میرا کے ساتھ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میری طرف دیکھو۔ تھوڑی پر ہاتھ رکھ کر اس کا چہرہ اوپر گیا۔ شکوہ گر نظروں سے میر کی جانب دیکھ کر واپس پلکیں جھکا لی۔ کیا کروں آپ کی طرف دیکھ کر مجھے آپ کی آنکھوں میں خود کے لیے پیار ہی نظر نہیں آتا؟ شکوہ زبان پر لاتے ہوئے ہونٹ کو چبا کر رونے لگی تھی۔ میرا اس مقام پر بھی مجھے تم ہی لے کر آئی ہو۔ جب میں نے کیا تھا میری اجازت کے بغیر گھر سے قدم باہر مت رکھنا، کچھ سوچ کر ہی کہا ہوگا، مگر تمہیں تو میری پرواہ فضول لگی، اس لیے تم نے خود کو اتنی بڑی آزمائش میں ڈال کر مجھے سولی پر لٹکا دیا۔ اس کی گوری گالوں پر خود کو سزا دیے ہوئے انگلی کے نشانوں چلاتے ہوئے تڑپ وار آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ سوری، مجھے پتہ ہے مجھ سے غلطی ہو گئی، مگر میں بالکل ٹھیک ہوں، میرے ساتھ کچھ نہیں ہوا، پلیز آپ مجھ سے نفرت نہیں کریں۔ اب چاہے تو میں اللہ تعالیٰ کی پاک کتاب پر ہاتھ رکھ کر قسم کھا سکتی ہوں۔ سسکیاں بھرتی ہوئی آواز سے رو رہی تھی، آنسو گلٹی بن کر اس کے گلے میں اٹکنے لگے تھے۔ اپنی عزت کی صفائی پیش کرتے ہوئے، میرا سچ میں تمہیں ایسا لگتا ہے میں تم سے کردار کی صفائی لینا چاہتا ہوں؟ ریئلی تمہیں یہ لگتا ہے کہ میں تم سے اس وجہ سے ناراض ہوں؟ میرے ساتھ اتنا وقت رہنے کے بعد بھی تم مجھے تو نہیں سمجھی ہو۔ بہت افسوس ہوا میرا مجھے تمہاری سوچ پر۔ انگوٹھے کے پھولوں سے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے وہ نرم لہجے سے درد بیان کر رہا تھا۔ میر مر کر بھی کبھی تمہارے بارے میں غلط نہیں سوچ سکتا، اور تم نے مجھے اتنا گھٹیا سمجھا کہ میں تمہارے وجود سے نفرت کر سکتا ہوں؟ خدا گواہ ہے، تمہیں دیکھتے ہی میرے دل نے گواہی دی کہ میری میرا اس درندے سے باحفاظت ہے، اور خدا نخواستہ اللہ نہ کرے کہ ایسا کچھ ہوا بھی ہوتا تو میں تمہارے بارے میں کچھ بھی غلط نہیں سوچ سکتا۔ جان ہو تم میر کی۔ ہاں، میں ناراض تم سے اس لیے تھا کہ تم نے اپنی حفاظت نہیں کی۔ میں ناراض اس لیے تھا کہ تمہاری ایک بے وقوفی کی وجہ سے تم کہاں پہنچ گئی تھی، تمہارے ساتھ کیا ہو سکتا تھا۔ ہاں، میں ناراض تھا خود سے کہ میں تمہاری حفاظت نہیں کر سکتا۔ میں ناراض تھا خود سے، پورے ظاہر کی حفاظت کرنے والا ACP سامر ملک، جس کی بہادری کے چرچے ہر گھر میں، وہ اپنی عزت کی حفاظت نہیں کر سکا۔ میر، آپ سچ کہہ رہے ہیں، آپ مجھ سے نفرت نہیں کر سکتے۔ سامر کی باتوں سے دھاڑس باندھے سوالیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھ رہی تھی۔ اس کو سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اپنے میر کے قریب ہو گئی۔ کبھی سنا ہے دل اپنی دھڑکن سے نفرت کر سکتا ہے؟ سامر چاہ کر بھی کبھی بھی تم سے نفرت نہیں کر سکتا۔ میر کی محبت تمہیں اتنا ہی یقین تھا، یہ سوچ کر مجھے خود پر شرمندگی ہو رہی ہے۔ تمہیں اپنے میر کی محبت پر بس اتنا ہی یقین تھا؟ شکوہ کو نظروں دیکھتے ہوئے اختیار بہت دنوں سے اپنی جان کے لیے مسئلہ تڑپتے ہوئے لبوں کو گال پر رکھ کر آنکھیں بند کر لیے نرمی سے بھرا طویل لمس اس کے گالوں پر چھوڑ رہا تھا۔ تھینک یو میر، آپ مجھ سے نفرت نہیں کرتے۔ میر، میرا کا وجود آپ کے بنا کچھ نہیں۔ آپ مجھے محبت سے دیکھتے ہیں تو مجھے خود سے محبت ہوتی ہے۔ آپ نے محبت بھری نظریں مجھ سے ہٹائیں تو مجھے اپنے وجود سے نفرت ہونے لگی تھی۔
میر کا محبت بھرا لمس آج اس نے 15 دن بعد محسوس کیا تھا تو وہ بے اختیار میر کے سینے سے لگ گئی، اس کی کمر پر ہاتھ مضبوطی سے باندھے اس کے مضبوط سینے میں سماتے چلی گئی، روتے ہوئے ٹوٹے پھوٹے لفظوں سے بولی جا رہی تھی۔ پلیز ایک بار معاف کر دیں، آئندہ میں مر کر بھی گھر سے باہر آپ سے پوچھے بنا قدم نہیں نکالوں گی۔ میر، آپ میری جان ہیں، پلیز مجھ سے محبت کرنا کبھی مت چھوڑیے گا، میرا مر جائے گی۔ ہچکیوں سے روتی ہوئی بے اختیار ایڑیاں اٹھا کر اپنی پنکھڑیوں سے گردن پر رکھ دیا۔ محبت بھرے لمس سے پرسکون جا کرتی ہوئی واپس کسی کے مضبوط سینے پر رکھ گئی۔ اتنے دنوں کے بعد اس کی پنکھڑیوں کے ہلکے سے لمس نے میر کی دھڑکنوں کو بے ترتیب کر دیا تھا۔ رونا بند کرو، ابھی تو تمہیں سزا ملنی باقی ہے، کیسے معاف کر دوں؟ مطلب گھبرائی ہوئی نظروں سے ایک بار پھر میر کے چہرے کی جانب دیکھا تھا۔ مطلب یہ کہ تم پر میرا حق ہے، تو پھر تم نے اس خوبصورت چہرے پر ہاتھ اٹھانے کی جرأت کیسے کی؟ جس خوبصورت چہرے پر ہاتھ اٹھا کر میر نے خود کو سزا دی، اسی چہرے پر تم نے یہ تشدد کرنے کی جرأت کیسے کی؟ اس کے چہرے پر جھکا ہوا ہاتھوں کے پیالے میں اس کا چہرہ بھرتے ہوئے باری باری لب اس کے گالوں پر رکھ کر لمس چھوڑتے ہوئے یقین محبت سے نواز رہا تھا۔ سوری، مجھے غصہ آ گیا تھا۔ آنکھیں بند کیے ہوئے کھڑی اس کے اناوی لبوں کی لمس محسوس کرتے ہوئے اپنے میر کے ہاتھوں میں پگھلتی جا رہی تھی۔ سوری نہیں چاہیے، سزا ملے گی، معافی نہیں دے سکتا۔ اس کے چہرے پر چھوٹے چھوٹے محبت بھرے لمس چھوڑتے ہوئے سب وصیت کیے جا رہا تھا۔ تھپڑ مار کر سزا دے تو چکے ہیں، لہجے میں شکوہ تھا۔ سوری، معاف کر دو پلیز۔ میر کبھی تم پر ہاتھ نہیں اٹھانا چاہتا تھا، مگر میرا تم نے جو الفاظ بولے وہ میری برداشت سے باہر تھا، مجھ سے ضبط نہیں ہو سکا۔ تم نے اتنا گندا الفاظ بول کر مجھے بدحواس کر دیا تھا۔ وہ شرمندہ ہوتے ہوئے اس کی جانب دیکھ کر بول رہا تھا۔ تم ایک کام کرو، تم مجھے تھپڑ مار لو، اس کا ہاتھ اٹھا کر اپنے چہرے کی جانب کرتے ہوئے بول رہا تھا۔ میر، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ اللہ نہ کرے کہ میں کبھی ایسی بدتمیزی آپ سے کروں۔ کوئی بات نہیں، آپ کہتے ہیں کہ مجھ پر آپ کا حق ہے تو کوئی بات نہیں، اگر آپ نے حق سے مجھے تھپڑ مار دیا۔ سامر کے گال پر پیار سے ہاتھ رکھ کر محبت کی شدت سے بھری ہوئی آنکھوں سے دیکھ کر بول رہی تھی۔ میر کی جان، تمہاری یہی معصومیت پر ہی میر مرتا ہے اور تمہاری اسی معصومیت سے میر ڈرتا ہے۔ مت رہو میری جان اتنی معصوم کہ کل کو میر کو کچھ ہو جائے تو تم اپنی حفاظت نہیں کر سکو۔ زمانے کے ساتھ چلنا سیکھو۔ محبت کے دائرے میں کستے ہوئے اسے اپنے سینے سے لگا کر ٹھنڈی آہ بھری۔ اللہ نہ کرے کہ آپ کو کچھ ہو، اللہ آپ کو میری بھی عمر لگا دے، ایسا دوبارہ مت بولیے گا۔ محبت بھری نظروں سے دیکھ کر واپس سینے سے لگ گئی۔ وہ تڑپ گئی تھی میر کی اس بات سے۔ میری جان، یہی حقیقت ہے، جس طرح کی میں جاب کرتا ہوں، موت ہر وقت میرے ارد گرد رہتی ہے، ایسے میں میرے ساتھ کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ میری بیوی اتنی مضبوط ہو کہ وہ اپنی حفاظت کر سکے۔ بہاؤ کے گھیرے میں لیے ہوئے سر پر لب رکھ کر پیار سے چومتے ہوئے بولا۔ مجھے نہیں بننا مضبوط، میں جیسی ہوں ٹھیک ہوں، اللہ آپ کو ہمیشہ میرے سر پر سلامت رکھے۔ ایسی گندی باتیں مت کریں میرے ساتھ، اس سے تو اچھا ہے آپ میرے منہ پر تھپڑ مار لیں۔ وہ ڈر گئی تھی میر کی ایسی باتوں سے۔ میر ایسی غلطی کبھی دوبارہ نہیں کرے گا اور تم بھی ایسی بات کبھی دوبارہ مت کرنا، تم میر کی ہو اور ہمیشہ رہو گی۔ ہم دونوں کو صرف زندگی کے دو ٹوٹ کر ہی الگ کر سکتے ہیں، جیتے جی ہم دونوں کبھی ایک دوسرے سے الگ نہیں ہوں گے۔ میرا یہ بات ذہن نشین کر لو۔ محبت کی پناہوں میں لیے ہوئے کھڑا تھا۔ کیا کر رہی ہو؟ ساجد نے فون پر ہما سے کہا تھا، جو اس وقت بیٹھی ہوئی مریضوں کی قطار کو چیک کر رہی تھی۔ لوڈو کھیل رہی ہوں مریضوں کے ساتھ، آہستہ سے سرگوشی کرتے ہوئے فون پر جواب دیا۔ اچھا، مریضوں کے ساتھ بیٹھی ہوئی لوڈو کھیل رہی ہو؟ ذرا ہم غریبوں کا بھی خیال کر لو، کچھ دیر ہمارے پاس بھی تشریف لے کر آئیں، اور بھی کافی انٹرسٹنگ گیمز ہیں جن کے بارے میں آپ کو بتا سکتا ہوں، شرارتی ہو کر بولا تھا۔ میرے مریضوں کو میری بہت ضرورت ہے، اس لیے مجھے آپ کی نئی گیمز میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ وہ کچھ دیر کے لیے اپنی سیٹ سے اٹھ کر سائیڈ پر آ کر کھڑی ساجد سے بات کرنے لگی تھی۔ اسے ساجد کے ترسے ہوئے انداز پر ہنسی آ رہی تھی۔ جناب، ہم بھی آپ کے مریض ہیں، فرق اتنا ہے کہ باقی مریضوں کا علاج سارے ڈاکٹر کر سکتے ہیں، جبکہ اس مریض عشق کا علاج صرف آپ کر سکتی ہیں، تو مہربانی کر کے لنچ بریک پر مجھ سے آ کر مل لیجیے گا۔ صبح سے آپ کا دیدار نہیں ہوا، مریض عشق تڑپ رہا ہے۔ ہائے اللہ ساجد، آپ کو ڈاکٹر نہیں قسم تو شاعر ہونا چاہیے تھا۔ وہ اپنے ہونٹوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے بامشکل اپنی قہقہے والی ہنسی کو روک رہی تھی۔ میری حالت کے مزے بعد میں لے لینا، پہلے ظالم بیوی آ جاؤ تھوڑی دیر کے لیے، لنچ بریک ہے، مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے۔
सुबह भी जालिम लड़की मुझे सोता हुआ छोड़कर चली गई थी। रात को साजिद हुमा को अक्सर अपने कैंप में ले जाता था, मगर आज सुबह साजिद बहुत गहरी नींद में सो रहा था। रात को इसके सर में बहुत दर्द था, इसलिए हुमा उसे पुरसुकून सोया हुआ देखकर बिना उठाए ही अपनी ड्यूटी पर आ गई थी। साजिद और हुमा की अलग अलग जगह पर ड्यूटी लगी थी, इसलिए इनकी मुलाकात काफ़ी कम हो रही थी। डॉक्टर्स के 5 ग्रुप्स बनाए गए थे। 2 ग्रुप गांव के एक तरफ थे और 3 ग्रुप दूसरी जानिब थे। यहाँ पर मरीजों की तादाद बहुत ज़्यादा थी। अच्छा मेडिकल निज़ाम न होने की वजह से लोग अलग अलग बीमारियों में मुब्तला थे। गरीब गुरबा लोग अपना इलाज नहीं करवा सकते थे, इसलिए यहाँ पर कैंप लगाया गया था। गांव के एक तरफ आबादी थोड़ी कम थी, तो इस तरफ डॉक्टर्स 2 ग्रुप भेजे गए थे, जबकि दूसरी तरफ आबादी काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से डॉक्टर्स के 3 ग्रुप इस तरफ भेजे गए थे, जिनके रहने का इंतज़ाम भी गांव के दोनों अलग अलग साइडों पर किया गया था। साजिद और हुमा एक साथ आकर भी ज़्यादा टाइम एक दूसरे को नहीं दे पा रहे थे, इसलिए साजिद उसे लंच पर बुला रहा था। 10 मिनट तक आप मुझे लेने आ जाइए, मेरे प्यारे आशिक जौहर हंसते हुए बोली थी। हाय डॉक्टर साहिबा, आशिक तो बना दिया है आपकी मोहब्बत ने हमें, गहरी सांस लेते हुए बोला था। तुझे ना देखूं तो चैन मुझे आता नहीं, एक तेरे सिवा कोई और मुझे भाता नहीं, कहीं मुझे प्यार हुआ तो नहीं। बस कर डॉक्टर साहब, अगर किसी मरीज़ ने आपको यूं आशिकों की तरह सॉन्ग गाते हुए सुन लिया तो इनका मर ही जाना होता। कुछ देर इसी तरह बात करके दोनों हंसते रहे, फिर वो फ़ोन बंद कर चुके थे। मीरब गहरी नींद में बामुश्किल मीरब ने कहा कि बच्ची उठ जाओ, मैं तुम्हें यहाँ पर सोने के लिए नहीं लाया, उठो मेरे साथ नाश्ता करो, मुझे मीटिंग के लिए जाना है। मेरे जाने के बाद में सो जाना। इस पर से कंबल खींचते हुए ज़बरदस्ती बाजू से पकड़कर उठाकर बैठा दिया। सा क्या है, रात को कौन सा आप सोने नहीं देते? रात को आप सोने नहीं देते, कौन सी मीटिंग है आपकी सुबह सुबह? वो बच्चों की तरह मुंह के जाविये बनाते हुए अपनी नींद खराब होने का ढिंढोरा रो रही थी। हाँ तो मैं तुम्हें यहाँ पर सोने के लिए नहीं लाया साकी जान। इसकी गोद में सर रखते हुए लेट गया, इसकी गर्दन में हाथ डालकर थोड़ा सा अपने सर को ऊपर उठा लिया, इसकी पंखुड़ियों से लबों का मिलाप करवा कर आंख को विंक करते हुए वापस गोद में सर रख लिया। सा अब बहुत तंग करने लगे, मुझे बहुत नींद आ रही है। सारी रात आपने मुझे सोने नहीं दिया और अब सुबह सुबह ज़बरदस्ती उठाकर बैठा दिया है। आपको मुझ पर तरस नहीं आता? वो नींद की शिद्दत से रो देने वाली हो रही थी। साकी जान, सा भी तो सारी रात नहीं सोया, मैं तो नहीं रो रहा। इसकी हालत को देखकर मुस्कुरा दिया था, इसके हाथों को पकड़कर बारी बारी लबों से लगाकर इसकी आंखों में देखकर बोल रहा था। वह मुंह सुजाकर बैठी हुई थी। शकल सीधी करो, जा रहा हूँ, मुझे 4 से 5 घंटे लग जाएंगे, अच्छी तरह अपनी नींद पूरी कर लेना। होठों पर अपने अंगूठा रब करते हुए मोहब्बत बरसाती नज़रों से देख रहा था। अभी उठो और मेरे साथ नाश्ता करो। सा मुझे अभी नाश्ता नहीं करना, सा मुझे भूख नहीं है। मेरा तुम्हें अच्छी तरह से पता है मैं तुम्हारे बगैर नाश्ता नहीं कर रहा। ड्रामे मत करो और उठ जाओ, थोड़ा सा नाश्ता कर लो, उसके बाद सो जाना। साहब बहुत जालिम है, आपको बस हर काम अपनी मर्जी से चाहिए। आपका सोने को दिल ना करे तो मुझे भी सोने नहीं देते, फिर ज़बरदस्ती सुबह सुबह उठाकर बैठा देते हैं। किसी गरीब को भूखा ना हो तो ज़बरदस्ती खाना खिला देते हैं। वो बड़बड़ करती हुई सा के सर को अपने गोद से निकाल कर बेड पर रखते हुए बेड से उठ खड़ी हुई थी। जूते पहनकर धून धून करती हुई पाँव पटक पटक कर वॉशरूम में जाकर बंद हो गई, जबकि सा बेड पर पड़ा हंसकर इसकी नींद से बेहाली वाली हालत देखकर महफूज हो रहा था। आई हेट यू बाबा, आई हेट यू। मैं बहुत नफरत करती हूँ आपसे। मैं क्यों आपकी औलाद हूँ? मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं आपको बाबा भी कहूँ। आज आपकी वजह से बिना गुनाह की सज़ा भुगत रही हूँ। पता नहीं ये शख्स मेरे साथ क्या करेगा। सिवाय कोने में बैठी हुई सब सोचकर रो रही थी। भारी कदमों की आवाज़ पर वो खुद में ही सिमट कर डरी नज़रों से दरवाजे की जानिब देखने लगी। लड़की उठकर खाना खाओ। सामिर खाने के ट्रे मुजरिमों की तरह इसके आगे फर्श पर ढकेलते हुए बोल रहा था। प्लीज़ मुझे जाने दे, कांपते हुए लबों से लफ्ज़ों को तोड़ते हुए बोली। चुप करके खाना खाओ, तुम्हारी बकवास सुनने नहीं आया मैं। जितनी सज़ा की तुम मुस्तहक हो, अभी तो मैंने कुछ किया ही नहीं और तुम मुझसे ये उम्मीद लगाए बैठी हो कि मैं तुम्हें जाने दूँ। इतना बेवकूफ़ लगता हूँ तुम्हें? या तुम्हारे बाप ने ऐसा कोई आला कारनामा सर अंजाम दी है जिसकी वजह से मैं तुम्हारी मासूम शकल पर तरस खाकर तुम्हें छोड़ दूँ? इसके पास एड़ियों के बल बैठकर खूनख्वार नज़रों से देखते हुए दहाड़ते हुए बोला था।
اس کی آواز کی دہشت تھے وہ خود میں ہی ڈر کر سمٹ گئی تھی۔ نفی میں سر کو ہلا کر پتہ نہیں کیا کہنا چاہ رہی تھی، شاید یہ کہہ رہی تھی کہ وہ اب جانے کا نام نہیں لے گی۔ میر کون ہے یہ لڑکی؟ وہ حیرانی سے صفا کو دیکھتے ہوئے میر سے مخاطب تھی۔ میرا کی آواز پر دونوں نے چونک کر دروازے کی جانب دیکھا تھا۔ پاؤں میں چوٹ کی وجہ سے بامشکل دروازے کی دہلیز کو پکڑ کر کھڑی تھی۔ وہ سامر کے غصے سے بھری اونچی آواز سن کر نیند سے جاگی تھی۔ میرا میری جان، تم کیوں یہاں آئی ہو؟ تمہارے پاؤں میں بہت زیادہ انفیکشن ہو چکا ہے تمہاری لاپرواہی کی وجہ سے۔ سامر اسے یوں بامشکل کھڑے دیکھ کر تیز قدموں سے اس کے پاس جا کر بولا۔ پھر میں نے پوچھا یہ لڑکی کون ہے اور یہاں کیا کر رہی ہو اور یہ رو کیوں رہی ہو؟ میرا سامر کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے ایک ساتھ بہت سے سوال کر گئی۔ میرا یہ جو کوئی بھی ہے تم اس کو چھوڑو اور چلو میرے ساتھ۔ میرا کو زبردستی اپنی گود میں اٹھا لیا اور روم کو کھینچ کر رہا تھا۔ میر پلیز مجھے یہ بتائیں یہ کون ہے؟ وہ میر کے گلے میں باہیں ڈالے اس کے چہرے کی جانب دیکھ رہی تھی۔ وہ اپنے روم میں داخل ہوا تھا۔ اس نے بڑی نرمی سے لا کر بیڈ پر بیٹھا دیا۔ اس کے پیر کو غور سے دیکھ رہا تھا جہاں پر اب بھی کافی انفیکشن تھا اس جراثیم سے بھرے چوہے کے کاٹنے کی وجہ سے، حالانکہ سامر اسے ریگولر میڈیسن ٹریٹمنٹ دے رہا تھا۔ میر آپ میری بات اگنور نہیں کر سکتے، مجھے بتائیں وہ لڑکی کون ہے؟ اب کی بار میرا تھوڑی اونچی آواز میں بولی تھی۔ میرا ویسے تو تمہیں اس کے بارے میں جاننے کی ضرورت نہیں ہے، پھر بھی تمہاری جانکاری کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ یہ لڑکی اپنی سزا کے تحت ہمارے گھر میں ہے۔ پاؤں کی ڈریسنگ کرتے ہوئے نارمل سے انداز میں بتا رہا تھا۔ کیسی سزا؟ وہ کس طرح سے لڑکی رو رہی تھی؟ معصوم سی بچی ہے وہ جو مجھ سے بھی کہیں چھوٹی ہے، آپ اسے کیوں سزا دے رہے ہیں؟ اس نے ایسا کیا کیا ہے؟ حوالیہ نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ میرا تم میرے معاملات سے دور رہو جان، تمہارا ان سب سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ خاموش کرا دینے والے انداز سے بول کر پھر سے ڈریسنگ کرنے لگا تھا۔ میر آپ بدل گئے ہیں، آپ کے یہ راز مجھے سمجھ نہیں آتے۔ آپ چاہیں تو مجھے تھپڑ مار سکتے ہیں مگر مجھے اس بات کا جواب چاہیے، وہ لڑکی کون ہے اور ہمارے گھر پر کیا کر رہی ہیں؟ آپ کیا کرنے والے ہیں اس کے ساتھ؟ وہ ضدی انداز میں بول رہی تھی۔ آج کے بعد اگر مجھ سے یہ کہا نہ کہ میں تمہیں تھپڑ مار سکتا ہوں تو میرا میں تمہاری جان لے لوں گا۔ شرمندہ ہوں میں اپنی غلطی کے لیے۔ تمہیں کیا لگتا ہے تمہیں تھپڑ مار کر مجھے بہت خوشی حاصل ہوئی تھی؟ اور رہی اس لڑکی کی بات کی تو اسے سزا کے لیے یہاں لے کر آیا ہوں۔ تم چاہو تو اسے اپنی نوکرانی بنا کر اپنی خدمت کروا سکتی ہو، پورے گھر کا اس سے کام کروایا کرو۔ وہ میرا کے پاس بیٹھتے ہوئے اس کے خوبصورت چہرے کو محبت بھری نظروں سے نہارتے ہوئے بولا تھا۔ وہ اتنی پیاری معصوم سی بچی ہے اور میں کیوں اس کو اپنی نوکر بناؤں اور اس سے اپنی خدمت کرواؤں؟ وہ حیرانی سے بول رہی تھی۔ وہ بچی ہے اور تم دادی اماں ہو اور تم تو خود کو ابھی تک بچی ہو، پاگل لڑکی۔ وہ اس کے بات پر مسکرا دیا تھا۔ میر آپ اسے چھوڑ کر جائیں، اس کے گھر وہ کتنا رو رہی تھی، پلیز میر۔ وہ میر کے سخت بیئرڈ والے گالوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے منت گو انداز سے بول رہا تھا۔ اس کے باپ نے تمہاری معصومیت کو دیکھا، تم پر ترس کھایا نہیں نا؟ تو مجھے بھی اس لڑکی پر ذرا برابر بھی ترس نہیں آ رہا۔ مطلب کون ہے اس کا باپ؟ متلاثم نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ اسی کتے سالار سیگل کی بیٹی ہے جس نے میری معصوم بیوی کو وہ کہتے ہوئے جبڑے بیچ کر چپ کر گیا۔ یہ اس کی بیٹی ہے؟ مجھے یقین نہیں آ رہا۔ وہ تو اتنا گھٹی و درندہ صفت انسان ہے مگر میر یہ بہت معصوم ہے۔ اس کی آنکھوں میں آپ نے ڈر دیکھا تھا؟ اس کی آنکھوں میں وہی ڈر تھا میر جو اس گندے شخص کو دیکھ کر میری آنکھوں میں ہوتا تھا۔ میرا میر کسی کے ساتھ کچھ غلط نہیں کر سکتا۔ وہ اس لڑکی کی ہمدردی میں اپنے نرم دل کے ہاتھوں مجبور رونے لگی تھی۔ کر سکتا ہے تمہارا میر بھی سب کچھ کر سکتا ہے۔ میں اس شخص کو کبھی معاف نہیں کر سکتا جس نے میری معصوم محبت کو روندنے کی جرات کی ہے۔ میں نے اپنی زندگی میں آج تک کبھی کسی عورت کی عزت پر ہاتھ نہیں ڈالا۔ ہمیشہ میں عورتوں کی عزت کے لیے لڑتا رہا اور میں اپنی بیوی کی حفاظت نہیں کر سکا۔ یہ بات مجھے جینے نہیں دے گی، اس لیے تم اس لڑکی کی ہمدردی میں مت بولو۔ لہجہ تلخ ہونے لگا تھا، ماتھے پر غصے کی نزیں ابھر آئی تھیں۔ وہ جھٹکے سے اٹھ کر روم کا دروازہ کھول کر باہر نکل گیا تھا۔ نہیں میر، نہیں، کبھی نہیں۔ جو کچھ میرے ساتھ ہوا وہ میں کسی اور معصوم کے ساتھ کبھی نہیں ہونے دوں گا۔ میرا میر ایسا نہیں کر سکتا۔ میں کبھی آپ کو اس طرح کے گناہوں کے دلدل میں نہیں دھنسنے دوں گی۔ وہ فیصلہ کن انداز سے سوچ رہی تھی۔ صفا پہلی نظر میں ہی یہ سمجھ چکی تھی کہ یہ لڑکی اس شخص کے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے اور جو دیکھنے میں اتنا کھڑوس و سخت لگ رہا تھا وہ اپنی بیوی سے بہت پیار کرتا تھا۔ دونوں کی آپسی 2 سیکنڈ کی ملاقات سے ہی وہ سمجھ چکی تھی کہ یہ شخص اپنی بیوی پر جان چھڑکتا ہے۔ کیسے وہ اس کے پاؤں میں زخم دیکھ کر تڑپ کر اس کے پاس جا کر اسے گود میں اٹھا کر لے گیا تھا۔ وہ مسلسل اسی لڑکی کے بارے میں سوچی جا رہی جو شکل سے بے حد ہمدرد لگ رہی تھی۔ کیا وہ میری مدد کرے گی؟ کیا وہ یہاں سے جانے کے لیے اپنے شوہر کو منا لے گی؟ کیا میں کبھی اپنے بھائی اور ماما سے مل سکوں گی؟
सारे सवाल इसके दिमाग में कोहराम मचाए हुए थे। इसकी ज़िंदगी का फ़ैसला क्या होने वाला था, उसे कुछ पता नहीं था। वो खाली नज़रों से बैठी हुई सामने पड़ी खाने वाली डिश को देख रही थी। उसे बहुत भूख लग रही थी। इंसान जितना बड़ी मुश्किल में हो, चाहे सूली पर क्यों न लटका हो, भूख तो आखिर भूख है। डिश को अपनी जानिब खींचते हुए हड़बड़ाए हुए अंदाज से खाना खा रही थी। जब रूम का दरवाज़ा आहिस्ता से किसी ने खोला, सिफा ने निवाला मुंह के सामने रोकते हुए रूम के दरवाजे की जानिब देखा, जबकि मिरा लड़खड़ाते हुए छोटे छोटे कदम भरते हुए रूम के अंदर दाखिल हुई थी। खाओ खाओ, प्लीज़ खाना खाओ। मैं आपको कुछ नहीं खाऊंगी, परेशान मत हो। उसका घबराया हुआ चेहरा देखकर मिरा ने हाथ के इशारे से उससे रिलैक्स रहने को कहा। उठकर बेड पर बैठकर खाना खाया। उसे ज़मीन पर बैठे हुए खाना खाते देखकर मिरा ने उसे कहा था, प्लीज़ आप मेरी यहाँ से जाने में मदद करें। मैं आपका एहसान कभी नहीं भूलूंगी। मेरी कोई गलती नहीं है। मैं तो खुद अपने बाप से बहुत नफरत करती हूँ। मैं बहुत छोटी थी जब अपने मामू के पास जाकर रहने लगी थी। अपने बाप के अय्याश फितरत से वाकिफ़ होकर अपने घर होते हुए घर से दूर रही। वो खाना छोड़कर भागकर मीरा के करीब आई और मीरा के दोनों हाथ पकड़े हुए इल्तिजाई नज़रों से देखकर अपनी कहानी खुद ही बता रहे थे। परेशान न हो, आपका नाम क्या है? मीरा इसके आंसू साफ करते हुए उसे अपने साथ लगाकर चुप करवा रही थी। सिफा, वो थोड़ी सी हमदर्दी पाते ही बेख्तियार रोने लगी। सामिर जब गुस्से से रूम से निकला तो वो शायद घर से चला गया था। सिफा ने घर में देखा तो उसे सामिर कहीं नजर नहीं आया, तो वो इस लड़की के रूम में आ गई। इसका मासूम चेहरा मीरा की आंखों के सामने जा ही नहीं रहा था। सामिर ने जब उसे अपनी गोद में उठाया तो मीरा ने बड़ी चालाकी से 2 उंगली से इसके पॉकेट में हाथ डालते हुए रूम की चाबी निकाल ली थी। देखो सिफा, तुम परेशान नहीं हो और यहाँ बैठो, तुम मुझे अपनी बड़ी बहन समझो और आराम से खाना खाओ। मैं तुमसे ये वादा तो नहीं कर सकती कि तुम यहाँ से जा सकती हो या नहीं, या कब जाओगी, मगर मैं तुमसे एक वादा ज़रूर कर सकती हूँ कि मैं तुम्हारे साथ कुछ गलत नहीं होने दूँगी। उसे बेड पर बैठाते हुए थोड़ी दूरी पर पड़ी खाने की डिश को झुककर बड़ी मुश्किल से मीरा ने उठाया। पाँव में दर्द की वजह से इससे झुका नहीं जा रहा था। डिश को बेड के पास रखते हुए इस लड़की को खाने का बोल रही थी, तुम्हारे बाप ने जो कुछ मेरे साथ किया, इसकी वजह से मेरे साथ साथ मेरे मीर ने भी बहुत कुछ बर्दाश्त किया। सिफा, तुम्हारा बाप बहुत गंदा इंसान है। तुम नहीं जानती कि उसने मेरे साथ क्या किया है। मीरा इसके पास ही बैठ गई थी। मीरा ने बचपन से जवानी तक के सारे पेश मंजर को अपनी ज़बान से सिफा को सुनाया। सिफा शर्म से मर रही थी अपने बाप की करतूतें सुनकर। वो हैरान थी कि वो इस शख्स को जितना गंदा समझती वो तो इससे भी कहीं ज़्यादा गंदा और गलीज था। मीरा की ज़बान से इसकी रूह को छलनी कर देने वाली कहानी सुनकर सिफा रोते हुए इसके गले लग गई थी। अभी आपके शौहर मेरे साथ जो कर रहे हैं बिल्कुल सही कर रहे हैं। मैं इसी सज़ा के मुस्तहक हूँ। बेशक मेरी कोई गलती नहीं, मगर वो मेरा बाप है। मैं इस बात को नहीं झुठला सकती। अपने शौहर को कहीं जो भी सज़ा देना चाहते हैं वो मुझे दे सकते हैं। मीरा की रो पर इतने ज़ख्म लगे सुनकर सर खम के अपने सज़ा को तस्लीम करते हुए बोली थी, पागल हो गई हूँ। मैंने तुम्हें ये सब इसलिए नहीं बताया और ना ही तुम्हारे साथ कुछ गलत होने दूंगी। मैंने तुम्हारे मीर के दर्द की वजह बताई है। मेरा मीर ऐसा नहीं है जो किसी औरत के साथ गलत करे। वो कभी तुम्हारे साथ कुछ गलत नहीं करेगा। इस वक्त इसके दिमाग में जितना गुस्सा हावी है वो मेरी बात भी नहीं सुनेगा। मगर तुम मेरे मीर के बारे में कुछ गलत मत सोचो। वो यहाँ पर तुम आराम से रह सकती हो। तुम्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे कह सकती हो। मैं जब से तुम्हें यहाँ पर लाया मुझे नहीं पता तुम कब आई हो, मगर मेरा दिल बिना पूछे इस बात की गवाही दे सकता है कि इसने तुम्हारे साथ कुछ गलत नहीं किया और ना ही वो कभी करेगा। ये सब कुछ अपने गुस्से आँख को ठंडा करने के लिए कर रहा है। तुम खाना खाओ, फ्रेश होकर आराम से कुछ देर सो जाओ। मैं तुम्हें कपड़े देती हूँ। मेरा उससे तसल्ली देकर आहिस्ते आहिस्ते दीवार का सहारा लेकर अपने कमरे में आई और वहाँ से अपने 2-3 ड्रेस निकालकर सिफा वाले रूम में वापस आ गई थी। तुम फिलहाल ये कपड़े रख लो, फिर मैं तुम्हारे लिए कपड़ों का इंतज़ाम कर दूँगी। उसे कपड़े थमाते हुए कंधे पर हाथ रखकर दिलासा देते हुए रूम से जा चुकी थी। इतनी अच्छी लड़की के साथ क्या किया आपने? क्यों किया ऐसा, जो अपने साथ इतना कुछ गलत होने के बावजूद आपकी बेटी को तहफ़्फ़ुज़ देने की कोशिश कर रही है? वो दोनों हाथ अपने चेहरे पर रखे हुए सिसकियाँ लेकर रोने लगी थी। वह दुल्हन के जोड़े में अपने साये के बेड पर बैठी हुई थी। ये बेड इसके लिए नया नहीं था, ना ही साये, मगर जो आज जज्बात है वह बिल्कुल मुख्तलिफ। आज वह पूरी इज्जत के साथ अपने बड़ों की दुआएं लेकर पूरे हक से इस रूम में बैठी थी। बड़ी सादगी से बिया की रुखसती हुई थी। सिर्फ इसके ननियाल वालों को ही बुलवाया गया था। चौधरी साहब का कोई बहन भाई नहीं था। एक भाई था जो बहुत पहले दुनिया से चला गया, इसलिए सिर्फ घर के अफराद और बिया के ननियाल वाले के सामने एक छोटी सी तकरीब में बिया को रुखसत करके दुल्हन के जोड़े में इसके कमरे में बैठा दिया गया। वो धड़कते दिल में हज़ारों जज्बात लिए अपने साये का इंतज़ार कर रही थी। कुछ इंतज़ार के बाद रूम का दरवाज़ा खुला। दरवाजे से आते जाने माने परफ्यूम की खुशबू को महसूस करते बिना पलके उठाए वो समझ गई थी कि ये इसका साया है। इस खुशबू को अब तो इसने कई बार बहुत नज़दीक से महसूस किया था। अस्सलाम वालेकुम। वो पास बैठते सर झुका कर
सर झुक गए हुए बिया को देखकर माँ ने खेज अंदाज से मुस्कुराया था। वालेकुम अस्सलाम। बड़े अदब से घूंघट के अंदर सलाम का जवाब दिया गया। साये की जान शर्मा रही है। मुस्कुराते लबों से अपनी कहनी को मैट्रेस पर टिकाए हुए लेट गया। तो आज जवाब भी नहीं दूंगी। जवाब न आने पर साये ने दांत वाले निचले होठ के किनारे को दबाकर छोड़ते हुए सवाल किया। सब बस तू ऐसे ही शर्माती रहे और देख मैं तेरी जान कैसे मुश्किल करता हूँ। घूंघट को नरमी से दोनों हाथ से उठाकर पीछे की जानिब फोल्ड कर दिया। हाय कुर्बान जाऊँ, मेरा मक्खन लग तो कयामत रही है। इसके सजे सवरे कमसिन सरापे को गहरी नज़रों से देखा। अपने मूँछों का ताव देता गहरी नज़रों से देख दिलकश अंदाज से मुस्कुराया था। इसकी थोड़ी पर हाथ रख उंगली से इसके चेहरे को ऊपर किया। माशाअल्लाह बेख्तियार साये के लबों से निकला था। अब मैं समझा, तेरे रुखसार पे तिल का मतलब दौलत हुस्न पर दरबान बैठा रखा है। इसके गाल पर गहरे काले तिल पर उंगली रखते हुए कहा था। दुल्हन बने हुए उसके सरापे को सर से पांव तक देखते हुए वो बेकाबू सा हो रहा था। सिल्वर कलर की मैक्सी जिस पर रेड कलर का दुपट्टा लिया हुआ था, वो दुपट्टे और मैक्सी पर बहुत नफीस सिल्वर नुक्सी और मोतियों से जड़ा हुआ जोड़े की खूबसूरती को चार चांद लगा रहा था। सिल्वर मैचिंग ज्वेलरी इसकी खूबसूरती को और भी निखार रहा था। बारीक सी पंखुड़ियों पर गहरी रेड लिपस्टिक जो चौधरी के दिल पर बिजलियाँ गिरा रही थी। वो पलके झुकाए हुए बैठी थी। इसके नाक में पहनी हुई नोजपिन वाली बाली पंखुड़ियों से टकराकर साये को बहका रही थी। थोड़ी पर हाथ रखते हुए उसका चेहरा ऊपर किया। बिया ने पलकें उठाकर साये के खुमारियों में डूबे हुए चेहरे को देखा। वापस पलकें झुका ली। जेब से एक छोटी सी डिब्बिया निकाल कर खोली थी। खूबसूरत से रिंग को निकालकर इसके हाथों को नरमी से पकड़कर लबों से लगा लिया। रिंग पहनाकर इसके मुस्कुराते चेहरे की जानिब देखा। रिंग पहनी हुई उंगली पर लब रखकर चूम लिया। वो शर्मा गई थी। बिया ना कर, कसम तो इतना शर्माएगी तो तेरी जान को बड़ी मुश्किल कर दूंगा। इसके गाल पर हाथ रखते हुए बेख्तियार इस पर झुक गया। नाजुक सी पंखुड़ियों पर लब रखते हुए अंदाज़े शिद्दत से इनको कैद में ले गया। इस होठों से नमी चूसते सांसों को कड़ा इम्तिहान दे रहा था। वो इसके नाजुक से वजूद पर गिर कर इसके ऊपर ही विराजमान हो चुका था। इसके होठों की नमी का जाम पीकर तो वो पहले से ज़्यादा बहक चुका था। खुमारी से भरी हुई आंखों से देखकर मुस्कुरा दिया। आहिस्ता आहिस्ता पिनों से आज़ाद करके इसके दुपट्टे को उतार कर साइड पर रख दिया। चुल्ली से आज़ादी दिलाते हुए इसके सरापे को निहार गहरी नज़रों से देख दिलफरेब अंदाज से मुस्कुरा रहा था। वो शर्मा कर करवट बदलकर चेहरा तकिए में छुपा गई। हाय बिया मेरी जान, क्यों मेरे मुंह तोड़ जज्बातों का इम्तिहान ले रही है। इसके बाल हटाकर बैग गले पर अपने लब रख दिए। लबों चूमते हुए दांतों की चुभन दी। वो सिसक उठी थी। इसकी मैक्सी पर लगी जिप को दांतों में दबाकर नीचे की जानिब ले जाते हुए पूरे खुल चुका था। इससे खूबसूरत दूधिया रंगत वाली कमर इसके सामने थी। वो बेकाबू होता वहाँ पर अपने लब रख चुका था। वो तकिए को अपनी मुट्ठियों में जकड़ कर लिम्सों की शिद्दत से तड़प सी गई थी। साये क्या कर रहे हैं, प्लीज़ छोड़ो मुझे। अचानक से इसके इस अमल पर वो तड़प उठी थी। साये ने कमर पर लिमस छोड़ते हुए जब इसकी नाजुक सी कमर पर अपने दांत गाड़े तो वो बिलबिला उठी थी। इसके हिसाब से खुद को आज़ाद कराने की एक नाकाम कोशिश की। इसके कंधे पर हाथ रखकर करवट सीधी करके इसके ऊपर लेट गया। वो इस पर पूरे हक से विराजमान हो गया। इसकी कोशिश नाकाम बना चुका था। साये ऐसा ही है और ऐसी ही है साये की मोहब्बत। तड़पने की ज़रूरत नहीं है साये की जान। मोहब्बत की है तो साये को बर्दाश्त करना भी सीखो। हर बार यूँ मेरे पैरे लिमस पर मर मत जाया करो। जज्बातों से चूर गंभीर आवाज़ में बोलता इसके गर्दन पर झुक गया। वो हाथ पाँव भी नहीं हिला पा रही थी। साये ने इतनी सख्ती से इसके हाथ की नाजुक उंगलियों जकड़ी हुई थी। टांगों को अपनी टांगों में लपेट कर पिन कर रखा था। इसके फरार होने का कोई रास्ता न था। बेतहासा लिमस मिलकर गर्दन पर आग लगाए हुए था। गर्दन से नीचे वो एक झटके से आया था। दिल वाले मकाम पर लब रखकर चूमते हुए इसकी जान निकाल रहा था। साये के होठ अंगारों की तरह अपने मुंह तोड़ जज्बातों से सुलग रहे थे। कमरे में इसकी सिसकियों की आवाज़ें गूंज रही थी और साये को तो जैसे कुछ सुनाई ही नहीं दे रहा था। वो बिया को मजबूती से पकड़े हुए इसी पोजीशन में झटके से अपने ऊपर ले आया। इसके सिल्की बालों में चेहरा छुपाए गर्दन को चूमते हुए लब वापस दिल वाले मकाम पर लाकर रख दिए। धड़कनों को होठों पर महसूस करते हुए वो मदहोश सा हो गया। बिया की जान निकालने पर तुला हुआ था। बिया की सिसकियाँ रूम में तेज़ होने लगी थी। साया अपनी तेज़ सांसों से मदहोश हुआ। बिया के वजूद पर अपनी मदहोशियाँ लुटा रहा था। साये की शिद्दतों में इजाफा हुआ। बिया ने तड़पकर साये के कंधे में नाखून घोंप दिए। साये के लब थे, इतना तो इसके नाजुक जान का हक था। जितनी शिद्दत से इसके नाजुक वजूद को अपने
مضبوط وجود کی شکتیوں دیے سے دوروں سے توڑ رہا تھا۔